अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम टू न्यू पाकिस्तान। मैं हूं आपके साथ अनवार खावर। आज 9वीं मुहर्रम उल हराम है। ये महीना और ये तारीखें बहुत ही अहम हैं। इस माह की इब्तदा से लेकर 9वीं और 10वीं मुहर्रम को वाक़या करबला पेश आया। वाक़या करबला सन 61 हिजरी को पेश आया, जिसमें हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने साथियों और रिश्तेदारों समेत शहीद हुए। वाक़या करबला सिर्फ तारीख़ इस्लाम ही नहीं बल्कि तारीख़ आलम का नादिर और अजीब व गरीब वाक़या है। दुनिया में यही एक ऐसा वाक़या है जिससे आलम की तमाम चीज़ें मुतासिर हुई। आसमान मुतासिर हुआ, ज़मीन मुतासिर हुई, शम्स व कमर मुतासिर हुए। और इस वाक़े ने सिर्फ आलम इस्लाम पर ही नहीं बल्कि दुनिया की तारीख़ पर गहरे असरात मुरतब किए। ये सिर्फ मज़लूमीन और जालिम की लड़ाई नहीं है बल्कि एक ऐसा फ़लसफ़ा है जिससे हक़ पर खड़े होने का दर्स मिलता है। इस्लामी तालीमात का बुनियादी मकसद बनी नौ इंसान को शख्सी ग़ुलामी से निकाल कर खुदा परस्ती, हुर्रियत फ़िक्र, इंसान दोस्ती, मसावात और अख़वत व मोहब्बत का दर्स देना था। खुलफ़ाए राशिदीन के दौर तक इस्लामी हुकूमत की यह हैसियत बरकरार रही। यजीद की हुकूमत चूँकि इन उसूलों से हट कर थी जो कि शख्सी बादशाहत के तसव्वुर पर कायम की गई थी, लिहाजा जमहूर मुसलमान इस तब्दीली को इस्लामी निज़ाम शरीयत पर एक कारी ज़रब समझते हैं। इसलिए इमाम हुसैन महज इन इस्लामी उसूलों और कदरों की बकाव बहाली के लिए मैदान अमल में उतरे। इस हवाले से हम प्रोग्राम में आगे चलकर भी बात करेंगे। और अभी शामिल टॉप स्टोरीज। मुल्क भर में 9वीं मुहर्रम के जुलूस आज बरामद होंगे। मुल्क का निगरान कौन, अहम तरीन फैसले का इम्कान। शाहीनों की बड़ी फतह, श्रीलंका व्हाइट वॉश। पाकिस्तान अपने दिफा के लिए तैयार, पाकिस्तान का भारत को भरपूर जवाब। और सबसे पहले बात करेंगे मौजूदा हुकूमत से मुतालिक, जिसकी आईनी मुद्दत खत्म होने में कमोवेश 2 हफ्ते बाकी रह गए हैं, जिसके बाद निगरान हुकूमत का तकर्रुर अमल में आएगा, जो कि 2 या 3 महीनों में आम इंतखाबात कराने के बाद रुखसत हो जाएगी, जिसके बाद नई मुंतखब हुकूमत आएगी जो कि 5 साल के लिए इक़्तिदार संभालेगी। निगरान हुकूमत का जो असल मकसद है वो मुंतखब हुकूमत की आमद तक रोज़मर्रा के मामलात चलाना है, मगर कुछ मुआशी मुश्किलात हैं इस वक्त पाकिस्तान को, और साथ ही साथ आलमी मालियाती मुआहदों की वजह से निगरान हुकूमत को कुछ इख्तियारात भी दिए गए हैं। अब निगरान हुकूमत को इतने इख्तियारात दिए गए हैं कि वो नए मुआहदे तो नहीं कर सकते, लेकिन जो पहले से मुआहदे हुए हैं उन पर बातचीत ज़रूर कर सकते हैं। अब हुकूमत जाने वाली है, इसलिए हुकूमत ने निगरान वज़ीर आज़म के नाम के लिए मुशावरती अमल का आगाज़ कर दिया है। कल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने PTM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से निगरान सेटअप पर मुशावरत की। ये भी कहा जा रहा है कि निगरान वज़ीर आज़म के बारे में दीगर तमाम इत्तेहादी जमातों के सरबराहान से बातचीत के बाद अपोजिशन लीडर से बात की जाएगी। और इस तरह की बातचीत दुबई में भी जारी है, जहाँ 2 बड़ी सियासी जमातों के 2 बड़े निगरान वज़ीर आज़म के मामले पर गुफ्तगू कर रहे हैं। निगरान वज़ीर आज़म के मुताल्लिक़ गुफ्तगू नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के दरमियान हो रही है। अब नवाज शरीफ सऊदी अरब का दौरा मुकम्मल करके यूरोप भी रवाना हो चुके हैं, और कहा यही जा रहा है कि पाकिस्तान आने से कबल नवाज शरीफ फैमिली के साथ वक्त गुजारेंगे। उधर अपोजिशन लीडर राजा रियाजी कहते हैं कि अभी निगरान वज़ीर आज़म के नाम पर इत्तफाक नहीं हुआ है, और हुकूमत के आखिरी दिन भी चल रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बहुत एक्टिव दिखाई दे रहे हैं, अपना जो वक्त है बड़े ही मुतहरिक अंदाज में गुजार रहे हैं। कल वज़ीर आज़म गवादर गए, मुतअद्दिद तरक्याती मनसूबों को उन्होंने इफ्तिताह किया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से टेलीफोनिक रब्ता किया, जिसमें उन्होंने कुरान मजीद के नुस्खों की तौहीन के वाक़यात समेत दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया। उधर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद ने फ़ौज के खिलाफ बगावत पर लोगों को उकसाने के मुकदमे में PTI के रहनुमा शहबाज गिल को इश्तिहारी करार देने का तफसीली फैसला जारी किया है। अदालत की जानिब से कहा गया है कि शहबाज गिल जानबूझकर अपनी गिरफ्तारी से भाग रहे हैं। अदालत उन्हें इश्तिहारी करार देती है और उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी किए जाते हैं। और दूसरी जानिब नादा रिपोर्ट के मुताबिक शहबाज गिल का शनाख्ती कार्ड भी ब्लॉक कर दिया गया है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा जुल्फी बुखारी की अगर बात करें तो उनका घर भी पुलिस की तरफ से सील कर दिया गया है। उधर दफ्तर खारजा ने भारतीय वज़ीर दिफा के LOC अबूर करने के बयान पर रद्द-ए-अमल दिया है और ये कहा है कि पाकिस्तान अपने दिफा की भरपूर सलाहियत रखता है। इसी तमाम सूरत हाल पर हम बात करेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार रशीद साफ़ी साहब ने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। हमारे मुल्क की जो सियासत है उसमें मुसलसल हलचल रहती है, एक हिजान की कैफियत है। अभी निगरान सेटअप के हवाले से हम देख रहे हैं इसको बहुत ज़्यादा हम कहें कॉम्प्लिकेटेड बना दिया गया है।
شکریہ انوار، بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی سیاست میں ہمیشہ خلفشات کی صورتحال رہتی ہے، لیکن اس وقت کچھ زیادہ ہی ہماری جو سیاسی فضا ہے وہ مقدر ہے اور گرد کی لپیٹ میں ہے۔ اب اگر کوئی اور جمہوری معاشرہ ہوتا یا ملک ہوتا تو نگران سیٹ اپ کا معاملہ وہاں پہ اتنا بڑا معاملہ نہیں ہوتا، بلکہ کچھ ممالک میں تو سرے سے نگران حکومتیں ہوتے ہی نہیں، بلکہ الیکشن کمیشن کا وجود بھی نہیں ہے۔ کئی ممالک کی مثال دنیا میں موجود ہے، لیکن ہمارے ہاں ہمیشہ سے نہ صرف الیکشن کمیشن سے شکایتیں رہتی ہے، بلکہ نگران حکومت کے مراحل بھی مشکل سے طے ہوتے ہیں۔ اور اس وقت بھی ہمیں صورتحال بہت گمبھیر دکھائی دے رہی ہے۔ جو حکمران ٹولہ ہے اس میں جو سب سے بڑی جماعت ہے یعنی پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے جو کچھ باتیں سامنے آئی ہے اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے، اس پہ کافی اعتراضات اٹھے ہیں، لیکن ابھی پیپلز پارٹی یہ تصدیق کر رہی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کے علاوہ کم از کم 5 نام انہیں موصول ہوئے ہیں۔ لیکن تشویشناک بات یہ ہے کہ جو اس معاملے میں سب سے بڑے سٹیک ہولڈر ہے یعنی نواز شریف اور آصف علی زرداری صاحب اور اسٹیبلشمنٹ، ابھی تک ان 3 بڑے فیکٹرز کے بیچ میں نگران سیٹ اپ پہ اتفاق رائے کا ہمیں کوئی اندازہ نہیں ہو رہا۔ ٹھیک ہے، اور اب چونکہ دبئی سے نواز شریف صاحب لندن کے لیے واپس روانہ ہوئے ہیں اور وہاں سے آنے والی خبروں کے مطابق نگران وزیر اعظم کے نام پہ اتفاق نہیں ہوا ہے، تو یہ ایک تشویشناک صورتحال ہے۔ اور اگر معاملات اسی طرح آگے بڑھتے ہیں تو پھر مجھے الیکشن کمیشن کے پاس معاملہ جاتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے، لیکن معاملہ جو بھی ہو، الیکشن کمیشن فیصلہ کرے، اسٹیبلشمنٹ فیصلہ کرے، یا سیاسی جماعتوں کو کوئی مجبور کر کے کسی فیصلے پہ راضی کروائے، بات جو بھی ہو، حالات جو ہے آنے والے حالات مجھے کچھ زیادہ اچھے نہیں دکھائی دے رہے، اور میں اکثر کہتا رہتا ہوں اور لکھتا رہتا ہوں کہ جو موجودہ حکومت ہے وہ وقت پہ جائے گی ضرور، لیکن جو نئی حکومت ہے وہ وقت پہ قائم ہوگی، یہ اس میں ابہام موجود ہے۔ ٹھیک ہے، تو صافی صاحب، ہم نے پاکستان کی ہسٹری ہے، ٹیکنوکریٹس آئے ہیں یا ریٹائرڈ ججز آئے ہیں جو کہ نگران سیٹ اپ کا حصہ بنے، نگران وزیر اعظم بنے۔ اس بار ایسا کیا ہوا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ کسی سیاستدان کو ہی نگران وزیر اعظم لگایا جائے، اور پھر جو نام ہم سن رہے ہیں آئے روز جو نام سامنے آتے ہیں وہ کسی نہ کسی پارٹی سے ریلیٹڈ ہیں، تو کس طرح سے وہ نیوٹرل ہوں گے، کس طرح سے انتخابات شفاف ہوں گے؟ سچی بات ہے کہ نگران سیٹ اپ صوبوں میں بنے یا مرکز میں بنے، اس میں سب سے بڑا سٹیک ہولڈر ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ ہی رہا ہے۔ سیاسی جماعتوں کی ان میں رائے ضرور شامل ہوتی ہے، ان کو کچھ آپشن دیے جاتے ہیں، لیکن اصل سٹیک ہولڈر جو ہے، طاقتور سٹیک ہولڈر جو ہے، وہ ہمارا مقتدرہ ہے۔ تو اس وقت بھی مقتدرہ کی یہی خواہش ہے کہ ایک ایسا سیٹ اپ بنے جو موجودہ جو پاکستان کا معاشی جو مسائل ہے ان کو سمجھنے والا کوئی ذہن ہو، اور ایک ایسی شخصیت ہو جن کے ساتھ نہ صرف مقتدرہ کے جو ہے ان کے تعلقات بہتر ہو، بلکہ عالمی سطح پہ بھی وہ قابل قبول ہو۔ خصوصاً IMF کے ساتھ ہمارے معاملات جو ہے اس وقت چل رہے ہیں، سی پیک جیسے بڑے معاہدے اور بڑے پروجیکٹ اس وقت زیر غور ہے، بلکہ اس پہ کام جاری ہے۔ اسی طرح آپ جانتے ہیں کہ روس کے ساتھ پاکستان نے پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے معاہدے کر رکھے ہیں، آذربائیجان کے ساتھ LNG کے حوالے سے ہماری بات چیت ہو چکی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ایسی ہے کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے انتظامی سطح پر ایک دن کا تعطل بھی اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ تو اس وجہ سے اس صورتحال میں زیادہ احتیاط کی جا رہی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی خواہش ہے کہ کوئی ایسی شخصیت جو ان تمام مسائل کو وہ سمجھنے والی بھی ہو، اور اس سے بڑھ کے وہ عالمی سطح پہ اور عالمی اداروں کو قابل قبول بھی ہو۔
تو اس وجہ سے یہ بہت پیچیدہ معاملہ بن چکا ہے، لیکن آنے والے دنوں میں ابھی تو صرف ایک جماعت کی مخالفت ہر سطح پہ ہو رہی ہے۔ مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ جس طرح کل ہم نے سینٹ میں دیکھا آرمی ایکٹ کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنی جو ہے اعتراضات سامنے رکھے، بلکہ ان کے سینیٹر رضا ربانی صاحب باقاعدہ علامتی واک آؤٹ بھی کر چکے ہیں۔ اسی طرح قانون سازی کے حوالے سے جو مسلسل بل پیش ہو رہے ہیں قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں، اس حوالے سے بھی اتحادی جماعتوں کو اعتراضات ہے۔ تو آنے والے دنوں میں یہ جو اتحادی جماعتیں ہیں مجھے حریف جماعتیں نظر آ رہی ہے، اور اگر ایک بڑی جماعت جو اس وقت زیر عتاب ہے اگر اس کو سیاسی منظرنامے سے غائب کیا جاتا ہے یا ان پہ کچھ پابندیاں لگا دی جاتی ہے تو ظاہر ہے پھر ان سیاسی جماعتوں نے ایک دوسرے کے خلاف انتخابات لڑنے ہوں گے۔ تو یہ ابھی سے اس کی تیاریاں ہے دونوں طور پہ اپنے ووٹرز کو دکھانے کے لیے اور بتانے کے لیے کہ وہ اصولی موقف پہ ایک دوسرے کے خلاف اختلاف بھی رکھ سکتے ہیں۔ تو سیاسی جو ایک اتحاد کی بھی ہمیں صورتحال اتحادی جماعتوں میں حکمران اتحادی جماعتوں میں نظر آ رہی ہے، آنے والے وقتوں میں ایسا نہیں ہوگا۔ لیکن صافی صاحب پھر یہی سوال ہم دیکھتے ہیں کہ ہر بار ہوتا ہے جب بھی انتخابات ہوتے ہیں دھاندلی کا الزام لگایا جاتا ہے، جو پارٹی ہار جاتی ہے وہ نہیں مانتی، وہ یہی کہتے ہیں کہ جو جیتے ہیں ان کی جانب سے دھاندلی کی گئی ہے۔ اور جس طرح سے آپ نے کہنا کیا اس چیز کو کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو بھی شاید اب نگران حکومت آنے سے پہلے گرفتار کر لیا جائے گا، ان کے جو مقدمات ہیں اس کے کچھ فیصلے آ سکتے ہیں۔ اور ویسے ابھی تک جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں تو بظاہر تو یہی لگ رہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے کوئی بڑا خطرہ نہیں ہے، لیکن کبھی کبھی طوفان سے پہلے کی خاموشی بھی معاملات کی کوئی نشاندہی کر رہی ہوتی ہے۔ دیکھیے جو 9 مئی کے واقعات ہے باقی معاملات میں تو شاید ان کو کسی نہ کسی طور پہ ریلیف مل سکتا تھا، اور کئی سیاسی رہنماؤں پہ اس قسم کے الزامات لگتے رہے اور پھر بھی وہ سیاسی دائرے میں موجود رہے، لیکن 9 مئی کے واقعات نے سابق وزیر اعظم کے لیے صورتحال یکسر تبدیل کر کے رکھ دی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ خصوصاً جو فوج کا ادارہ ہے وہ 9 مئی کے واقعات کو فراموش کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں گرفتاریوں کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا ہے، کچھ خواتین رہنماؤں کو بھی گرفتار کیا گیا ہے، اور پشاور سے لے کر کراچی تک کارروائی کی گئی ہے۔ جو 9 مئی سے متعلقہ لوگ تھے یا جن پہ الزامات ہے، گرفتاریوں کا ایک بڑا سلسلہ شروع ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد جو ہے عمران خان صاحب جو ہے سابق وزیر اعظم ان کے لیے آنے والے دنوں میں زیادہ آسانیاں ہو، ان کے لیے مشکلات بہت ہے۔ تو شاخانہ کیس میں بھی ان کو ریلیف نہیں مل رہا، اور انہوں نے جو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں اس حوالے سے درخواستیں دائر کی ہے وہ بھی ٹرائل کورٹ کے فیصلے سے قبل اعلیٰ عدلیہ جو ہے اس میں مداخلت کرنے سے گریزاں نظر آ رہا ہے، تو وہ بھی ایک مشکل کیس ہے ان کے لیے۔ اور جو القادر ٹرسٹ کیس ہے وہ بھی اپنی منطقی انجام کی طرف جا رہا ہے۔ تو مقدمات بہت ہے، تو شاخانہ کے حوالے سے بھی جو الیکشن کمیشن زیادہ متحرک ہے، اور سب سے بڑھ کے 9 مئی کے جو واقعات ہے، تو مجھے خود یہ لگ رہا ہے کہ عدالتی کارروائیوں پہ تو میں کچھ بات نہیں کر سکتا، لیکن مقتدرہ کی خواہش اور کوشش یہ ہے کہ ستمبر کے آغاز میں یا مڈ آف ستمبر تک عمران خان صاحب کے بڑے کیسوں کا کوئی منطقی فیصلہ نہ ہو، وہ خود ہی ڈیلے چاہتے ہیں۔ تو اس وجہ سے آپ جانتے ہیں کہ ایک بڑی تعیناتی ہونی ہے ستمبر کے مہینے میں، تو اس کا انتظار شاید کیا جا رہا ہے۔ میرے خیال میں یہ سوچ بالکل غلط ہے، کیونکہ اداروں میں موجود تمام اہم عہدیداروں پہ تمام سٹیک ہولڈرز کو اعتماد کرنا چاہیے، لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہے، اور اپنے جو ایک ایجنڈے کے لیے وقت کا انتظار کیا جا رہا ہے، جس کا ظاہر ہے نتائج تو بہتر نہیں ہوں گے، لیکن پی ٹی آئی کے چیئرمین کے لیے آنے والے دنوں میں مشکلات مزید مجھے بڑھتی ہوئے دکھائی دے رہے۔ ٹھیک ہے صافی صاحب، آپ پھر کس طرح سے دیکھ رہے ہیں 9 مئی کے واقعے کی؟ جب ہم بات کرتے ہیں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ابھی بھی گرفتار ہیں، اور حکومتی وزراء کو اگر ہم دیکھیں جتنے بھی بیانات سامنے آتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی چیئرمین ہی اس
तमाम वाक़े के मास्टरमाइंड हैं, तो उनके खिलाफ फिर इस हवाले से क्यों कार्रवाई नहीं की गई? देखिए, कार्रवाइयाँ तो जारी है। मैंने आपको जिस तरह अर्ज की कि गिरफ्तारियों का एक नया राउंड शुरू है। इस्लामाबाद में कार्रवाइयाँ हुई है, पेशावर में हुई है, कल इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे कार्रवाइयाँ हुई है, और पेशावर से जाने वाले और खैबर पख्तूनख्वा से जाने वाले साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म के पार्टी के कुछ रहनुमाओं को हिरासत में लिया गया है। इसी तरह कराची से खबरें हैं, साबिक़ कुछ MPAs हैं ख़वातीन, उनको गिरफ्तार किया गया है। ये मामला तो इस तरह टलने वाला नहीं है। अगर PTI का ये ख्याल है कि वक्त गुजरने के साथ इस्टेब्लिशमेंट इस बड़े वाक़े को भूल जाएंगे, और वाक़या भी कोई छोटा वाक़या नहीं है। फौजी तंसीबात को इस तरीके से ताराज करना, ख़राब करना, उसके अंदर घुस जाना, उसको जला डालना, मलाकान से लेकर कराची तक एक मुनज़्ज़म तरीके से फौजी तंसीबात को निशाना बनाना, ये कोई हादसाती वाक़या नहीं था। एक मुनज़्ज़म सोच थी, एक मुनज़्ज़म कोशिश थी। इसलिए इंटेलिजेंस एजेंसीज और तहकीकाती इदारे भी पूरे यकसुई से तमाम पहलुओं का जायजा लेके, इस वक्त तो बड़ी आसानी से हम कह देते हैं कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ही मास्टरमाइंड थे इन तमाम वाक़यात के, लेकिन अदालत के सामने सबूतों की ज़रूरत होती है। अगर आर्मी एक्ट के तहत भी कार्रवाई होती है तो वहाँ भी इंसाफ के तकाज़ों को मद्देनज़र रखा जाता है और आपको कुछ हक़ाइक़ पेश करने होते हैं। और अगर खुदा न खास्ता किसी बड़े लीडर को आर्मी एक्ट से सज़ा मिलती भी है तो उनको हक हासिल है कि वो आला अदलिया में फिर उन सज़ाओं को चैलेंज भी कर सकता है। तो मेरे हिसाब से इस वक्त शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं, क्योंकि फ्रांसिक एक सिस्टम के तहत इन तमाम चीज़ों को देखा जा रहा है। और आपने देखा होगा कि आर्मी एक्ट में जो तरामीम की गई है उसमें भी साइबर क्राइम के शोबे को शामिल किया गया है। और पहले आर्मी एक्ट में 1954 के बाद ये पहली दफ़ा हम बड़ी तब्दीलियां देख रहे हैं। एक तो इंतज़ामी तौर पे जो पाबंदियां आयद की गई है फौजी अफसरान पे, और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी के हवाले से सज़ाओं में जो इजाफे की बात की गई है। तो ये तमाम चीज़ें, ये तमाम सिलसिला जो है मुझे इसी सिलसिले की कड़ी नज़र आ रही है। एक तो 9 मई के जो असल किरदार है उनको बेनकाब करके सज़ा दिलवाना, और मुस्तकबिल में इस किस्म के वाक़यात की रोकथाम के लिए सख्त इक़दाम किए जा रहे हैं। और आपने खुद अपने इब्तिदाइया में कहा कि हमारे पड़ोस में जो हमारा दुश्मन मुल्क है वो पाकिस्तान के खिलाफ हर किस्म के जारहाना इक़दाम की धमकियाँ दे रहे हैं। और राजनाथ का जो वहाँ के एक आला वजीर है, हालिया बयान है LOC को क्रॉस करना, ये एक छोटा बयान नहीं है। इससे पाकिस्तान का जो है सिक्योरिटी इदारे वो बहुत ज्यादा इस पे अलर्ट है, और हमारी सियासी जमातों को भी होशमंदी का मुजाहरा करना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी की जो नई लहर उठी है उसको हम नजरअंदाज नहीं कर सकते। बलूचिस्तान में आप देख रहे हैं कि वहाँ पे जो दहशतगर्दी की लहर है, वहाँ पे जो TTP के मर्जिंग है। बिल्कुल साफी साहब, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि जब भी हम देखते हैं भारत में इलेक्शन करीब आते हैं तो जो BJP सरकार है वो पाकिस्तान के खिलाफ बयानात उनके शुरू हो जाते हैं। मोदी सरकार जो है वो पाकिस्तान कार्ड के जरिए अब अवाम को मुसलसल बेवकूफ बना रही है। जी बिल्कुल, आप दुरुस्त कह रहे हैं। और जब जब भी वहाँ पे इंतखाबात करीब आते हैं तो BJP की तो वैसी भी सोच इंतहा पसंदाना है, और उनका वोट बैंक भी इंतहा पसंद हल्कों पे मबनी है। और आप जानते हैं कि मोदी को इस वक्त पहली दफ़ा सियासी मुश्किलात का भी सामना है। उनके खिलाफ तहरीक अदम इत्तेमाद की बात हो रही है, और नए इंतखाबात के लिए फिजा हमवार की जा रही है। मणिपुर में हालात जो है वो बिल्कुल बेकाबू है। राजस्थान जैसे इलाकों में भी वहाँ पे भी कशीदगी है। खवातीन के खिलाफ जो वहाँ पे तशद्दुद के मुसलसल वाक़यात है। और मुसलमान तो छोड़े, भारत
میں جو موجود مسلمان ہے، خود ہندو ذات کی نچلی جو ذاتیں ہیں وہ جو بھارتی جنتا پارٹی ہے اور اسے منسلک جو باقی دہشت گرد اور انتخاب پسند تنظیمیں ہیں، ان کے دست برد سے محفوظ نہیں ہے۔ دلتوں کی بات ہم کریں یا نچلی ذاتوں کی، باقی ہندوؤں کی بات کریں، مسلمان بیچاروں کی تو ہم بات ہی نہیں کرتے، یا سکھوں کی ہم بات نہیں کرتے، یا جو آسام میں جو کچھ ہو رہا ہے، ناگالینڈ میں جو کچھ ہو رہا ہے، ہماچل پردیش میں جو کچھ ہو رہا ہے، تو بھارت اندرونی خلفشار سے دوچار ہے۔ وہاں پہ بہت زیادہ خانہ جنگی کے خدشات ہے۔ کشمیر کی میں بات نہیں کر رہا، بھارت میں کم از کم 16-17 اس وقت علیحدگی پسندی کی تحریکیں جو ہے وہ مسلسل اس میں شدت آتی جا رہی ہے، اور مودی کے سختگیر رویے اور ان کی انسانیت دشمن پالیسیوں نے جو بھارت کا ایک تو جو سیکولر چہرہ سو کالتا اس سے وہ سیکولر ہونے کا نقاب اتار پھینکا ہے، اور دوسرا جو دنیا کی بڑی جمہوریہ کہلانے کے دعوے دار ملک تھا، ان کی جمہوریت کا بانڈا بھی بیچ چوراہے پھوڑ ڈالا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ہمیں مد نظر رکھنی چاہیے۔ ہمارے پڑوس میں افغانستان میں حالات بے قابو ہے، طالبان سے حالات قابو نہیں ہو رہے، ہندوستان جو ہے اپنی اندرونی پریشانیوں کی وجہ سے کسی وقت بھی جارحیت کے موڈ میں آ سکتا ہے۔ تو ہمیں اپنے سرحدوں کے اندر کم از کم ہماری سیاسی لیڈرشپ کو اور ہماری قیادت کو ان تمام صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے حالات کو فیصلے لینے چاہیے۔ ٹھیک ہے صافی صاحب، ابھی جس طرح سے ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے، ایک بڑا اہم سوال ہے جو کہ ہم بھی تقریباً روز اپنے پروگرام میں ہر کسی سے پوچھتے ہیں، وہ ہے نواز شریف کی واپسی سے متعلق۔ آپ نے اشارہ کیا تھا ستمبر کی طرف ایک اہم تعیناتی سے متعلق، تو آپ کو لگتا ہے کہ ستمبر سے پہلے 15-16 ستمبر سے پہلے نواز شریف واپس نہیں آئیں گے؟ اور اگر واپس آ جاتے ہیں تو جو ریلیف ہم دیکھتے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی کو مل رہا ہے بہت سارے کیسز میں، کیا نواز شریف کو بھی ریلیف ملے گا؟ دیکھیں، میں نے شروع میں عرض کیا کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ وقت پہ جائے گی، لیکن آنے والے انتخابات کے وقت پہ ہونے کا ہمارے پاس اس وقت کوئی ثبوت یا ہمیں کوئی یقین نہیں ہے۔ اور اس میں ایک وجہ نواز شریف صاحب کا وطن لوٹنے میں تاخیر ہے۔ اگر نواز شریف صاحب جب تک وطن واپس نہیں لوٹتے اور 9 مئی کے واقعات اور اینٹی سٹیٹس ایلیمنٹس کا کلاکامہ نہیں کیا جاتا، اور ہم جو دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے مسلسل اصلاحات، قانونی اصلاحات لائی جا رہی ہے اور نگرانوں کو بااختیار بنایا جا رہا ہے، تو یہ تمام صورتحال اس بات کی نشاندہی کر رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ میری کوئی خبر نہیں ہے، لیکن میرا ایک اندازہ ہے کہ عام انتخابات 60 یا 90 روز کی بجائے زیادہ مدت بعد ہو سکتے ہیں۔ تو جب تک نواز شریف واپس وطن نہیں لوٹتے اور 9 مئی کے واقعات کا ایک تصفیہ نہیں ہوتا، تب تک ہماری سیاست پر گرد چائی رہے گی، اور نواز شریف صاحب اس ملک کے 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں، وہ پاکستان کی سیاست کو، پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کو بہت بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ شاید انہیں بھی کچھ تحفظات ہو، ورنہ آنے میں تو کوئی زیادہ میرے خیال میں ابھی رکاوٹ نہیں رہی ہے۔ کئی بڑے کیسز میں ان کو ریلیف مل چکا ہے، اور جو 1-2 کیسز ہے اگر وہ رجوع کرے عدالت سے تو میرے خیال میں اس میں بھی ان کو کچھ نہ کچھ ریلیف مل سکتا ہے، لیکن شاید انہیں بھی ستمبر کے مہینے کا انتظار ہے جب کچھ اداروں میں اہم تعیناتیاں ہوگی، تو اس کے بعد جب ان کے کیسز کا تصفیہ ہوگا اور ان کو بالکل کلین چٹ مل جائے گی تو شاید اس وقت وہ آئیں گے، اور جب وہ واپس آئیں گے تو تب ہمیں یقین ہوگا کہ عام انتخابات کی کوئی فضا بن پائے گی۔ اس وقت جب وہ ملک سے باہر ہے اور وہ واپس لندن چلے گئے ہیں، اور یہ میری ایک غیر مصدقہ خبر کے مطابق وہ چین بھی جا سکتے ہیں پاکستان لوٹنے سے پہلے، تو جب تک
یہ تمام مراحل مکمل نہیں ہوتے تو عام انتخابات کی فضا جو ہے وہ بنتی ہوئی نہیں دکھائی دے رہی۔ ٹھیک ہے صافی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں، جس طرح سے بھی آپ نے کہا کہ آنے والے انتخابات میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی یا جتنی بھی اتحادی جماعتیں ہیں یہ ہمیں ایک دوسرے کی حریف جماعتیں ہی نظر آئیں گی انتخابات میں، ایک دوسرے کے خلاف کیمپین کرتی دکھائی دیں گی۔ ایک کیمپین پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی کی جا رہی ہے اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری اگلے وزیر اعظم ہوں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما یہ کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ چوتھی بار وزیر اعظم نواز شریف ہی بنیں گے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ کانفلکٹ کا سٹارٹ ہو چکا ہے، اور کیا از اٹ ٹو ارلی فار بلاول؟ دیکھیں، بلاول بھٹو صاحب نے تو عام انتخابات کا انتظار بھی نہیں کیا تھا، اور آپ جانتے ہیں کہ کراچی میں انہوں نے سندھ کے حقوق کے حوالے سے ایک سخت بیان دیا تھا، اگرچہ پھر زرداری صاحب کی مداخلت کے بعد انہیں اس بیان میں کچھ نرمی لانی پڑی اور شہباز شریف صاحب کو مسلم لیگ سے بڑھ کے پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم قرار دیا تھا۔ لیکن یہ آبویس ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ تمام جماعتیں ایک دوسرے کے خلاف صفا رہا ہوں گی، اور جو ارینجمنٹ تھی اس میں کچھ گڑبڑ ہو چکی ہے۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ میرے خیال میں کچھ ہاتھ ہو چکا ہے۔ پیپلز پارٹی جو تصور کر بیٹھی تھی اس میں ان کو کامیابی ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ بلوچستان میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ عبدالقدوس بجنزو جو وہاں کے وزیر اعلیٰ ہے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ زرداری صاحب کے ساتھ ان کی قربت تھی، بلکہ ان کی اچھی بات سے یہ عہدہ انہیں دوبارہ ملا تھا۔ انہوں نے زرداری صاحب کو خط لکھ دیا ہے اور ان کو کہہ دیا ہے کہ وہ پیپلز پارٹی میں شامل نہیں ہو رہے۔ پہلے یہ خبریں آئی تھی کہ وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہے اور باپ پارٹی کے ہی پلیٹ فارم پہ وہ انتخابات لڑ رہے ہیں۔ اسی طرح جس طرح سے ہم نے معیشت کی بات کی، پاکستانی جو معیشت ہے مشکل حالات سے گزر رہی ہے، اور اب ساتھ ساتھ ایک فکر انگیز بات یہ بھی ہے کہ کے پی کے میں بھی دہشت گردی کی مسلسل کارروائیاں ہو رہی ہیں، ٹی ٹی پی مکمل طور پر فعال دکھائی دے رہی ہے۔ آئے روز ہم یہ سن رہے ہیں پولیس اور فوج کے جوان شہید ہو رہے ہیں، اور خاص طور پر جو پولیس ہے، رینجرز ہیں، فوج ہیں، نیوی ہیں، انہی سیکیورٹی پرسنلز کو ہی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ جی بالکل، آپ درست کریں، کہہ رہے ہیں میری نظر میں دہشت گردی کی نئی لہر جو ہے یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے انتخابات کے بروقت نہ ہونے میں جو خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ تو ٹی ٹی پی کے اس طریقے سے دوبارہ سرگرم ہونا، اسپیشلی خیبر پختونخوا پہ ان کا یلغار جو ہے وہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ اسی طرح ہم نے پہلی دفعہ دیکھا کہ بلوچستان میں باقاعدہ ٹی ٹی پی کے 2 ونگز بن چکے ہیں، جو ایک پشتون ایریا کے لیے ہے، اور ہم نے تاریخ میں پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ بلوچ ایریا جو گوادر اور سی پیک کے لیے انتہائی اہم علاقے ہیں، وہاں پہ بھی طالبان نے اپنی تشکیلیں کر دی ہے۔ اور خیبر پختونخوا میں وہاں پہ تو حالات بالکل بے قابو ہے، بتوں کی پرچیاں اغوا کرنا اور آئے روز دھماکے ہونا، وہ تو بالکل بے قابو ہو چکے ہیں وہ حالات۔ خیبر ایجنسی کے لوگ گزشتہ 2 دنوں سے سڑکوں پہ خود باہر نکل آئے سوات کے لوگوں کی طرح، اور دہشت گردی کے خلاف انہوں نے سیکیورٹی اداروں سے شکایتیں کی ہے اور الزام لگایا ہے کہ ان کے تحفظ میں سیکیورٹی ادارے جو ہے وہ ناکام رہے ہیں، لہٰذا وہ خود دہشت گردوں کے خلاف ہتھیار اٹھانے پہ مجبور ہے۔ تو یہ صورتحال جو ہے بہت ہی زیادہ تشویشناک ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ کرم ضلع میں کچھ مدت دنوں پہلے وہاں پہ حالات کتنے کشیدہ تھے، اور وہاں پہ فوج کی تعیناتی کرنی پڑی، اور وہاں پہ تو محرم الحرام کا مہینہ ہے، اس میں ہمیں بہت زیادہ وہاں پہ بھی تشویش ہے۔ اللہ کرے کہ یہ 2 دن اور محرم کا مہینہ نہ صرف کرم ایجنسی بلکہ پورے پاکستان میں بخیر و عافیت گزر پرامن رہے، یہ ہماری دعا ہے۔ لیکن خیبر سے لے کر کراچی تک جو ہے امن و امان کی صورتحال وہ تشویشناک ہے۔ اس جانب ہمیں توجہ دینی ہوگی، اسپیشلی اگر خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں دہشت گردی کی اس لہر کو قابو نہیں کیا گیا تو وہاں پہ اگر انتخابات ہوتے بھی ہیں تو انتخابی مہم اور محسوس پارٹیوں کو اپنی انتخابی مہم چلانے میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ سینئر تجزیہ کار رشید صافی صاحب ہمارے ساتھ ان کانورسیشن تھے۔ ناظرین بریک لیتے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے۔
वेलकम बैक। मुल्क भर में मुहर्रम उल हराम अकीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है और 9वीं मुहर्रम की मुनासबत से जो जुलूस बरामद हो रहे हैं उनकी सिक्योरिटी के हवाले से भी इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात हैं और यही कहा जा रहा है कि जितने भी तमाम बड़े शहर हैं वहाँ पर मोबाइल सर्विस भी मुअत्तल की जाएगी। इस वक्त हम रुख करेंगे कोयटा का, हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट अजीज़ मरी वहाँ पर मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मज़ीद डिटेल्स लेंगे। अजीज़ बताइएगा अभी कोयटा में क्या सूरत हाल है? जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जो मरकज़ी इमाम बारगाह नासिर उज़ा, वहाँ पे जो है सिक्योरिटी के जो है फुल पुरस इंतजाम हमें दिखाई दे रहे हैं। जबकि वज़ीर दाखिला ने ख़ुद जो है सिक्योरिटी का जो है जायज़ा लिया है। चीफ़ सेक्रेटरी अब्दुल अकीली साहब ने भी यहाँ का जो है जायज़ा लिया था और जो हसास अज़ला थे जिसमें जो है कोयटा डिवीज़न, सिबी डिवीज़न, नसीराबाद डिवीज़न, वहाँ पे जो है FC की जो 60 विंग है उसको भी तैनात कर दिया गया है। जबकि पाक फ़ौज के 2 कंपनियाँ वो जो स्टैंड बाय रखी गई हैं और जो शहर के जो तमाम दाखिली व खारजी रास्ते हैं उन पर जो है चेकिंग की जा रही है और लोगों को जो है पास कार्ड दे दिए गए हैं और पास कार्ड जो है चेक करके वो जो है इन्हें फिर छोड़ा जा रहा है। जबकि जो मरकज़ी जुलूस है वो नासिर उज़ा से जो है नमाज ज़ोहर के बाद ही निकलेगा और वापस जाकर जो है नासिर उज़ा पर जो है इख्तिताम करेगा। जबकि मज़ीद ये भी बताता चलूँ कि जो मोटरसाइकिल की जो डबल सवारी है उस पर भी जो है पाबंदी लगा दी गई है और ये जो सवारी है वो तकरीबन जो है 12 में जो है तारीख है वहाँ पे जो है जारी रहेगी। इसके अलावा जो तकरीबन जो हसास अज़ला हैं वहाँ पे जो मोबाइल सर्विस है वो जो है सुबह से बंद होना शुरू हो गई है। जी ठीक है अजीज़, कितने बड़े जुलूस जो हैं वो कोयटा में आज निकल रहे हैं और जो सबसे बड़ा जुलूस होगा उसका रूट क्या है? जी, सबसे जो बड़ा जुलूस है वो जो है मरकज़ी जो इमाम बारगाह है नासिर उज़ा, वहाँ से जो है नमाज जुमा के बाद ही निकलेगा और दीगर जो जुलूस हैं वो जो है कोयटा के जो इसमें मरियाबाद है, हज़ारा टाउन है, अलमदार रोड है, वहाँ से जो है बरामद होंगे और यहाँ से आकर जो है मरकज़ी जुलूस है इनमें जो है वो शामिल होंगे। उसके बाद जो है मरकज़ी जुलूस जो है जिनमें जो है आज़ादार हैं और सेना को भी और जनी जो है करते हुए और दोबारा जो है वापस जाकर जो है नासिर उज़ा में जो है इख्तिताम पज़ीर होंगे। इसके अलावा जो शहरियों ने जो जुलूस के लिए जो है रास्ते में जो है सबीलें भी लगा रखी हैं। जहाँ से जो है जुलूस गुजरेगा उनको जो है मीठे सबीलों के पानी पिलाया जाएगा। इसके अलावा जो रात पर जो है कोयटा में सख्त बारिश होती रही है जिसकी वजह से जो रास्ते थे वो भी तकरीबन बंद हो गए। वहाँ पे जो है पानी भी जमा होना शुरू हो गया है। अभी जो है जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का अमला है उनकी जो है सफाई में भी जो मसरूफ़ नज़र आ रही है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। कोयटा से हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट अजीज़ हमें अपडेट कर रहे थे। नाज़रीन आगे बढ़ते हैं और अब कुछ बात करते हैं क्रिकेट के हवाले से, जहां से बहुत अच्छी खबरें मौसूल हो रही हैं। पाकिस्तान ने श्रीलंका को दूसरे टेस्ट में इनिंग्स और 222 रन के बड़े मार्जिन से शिकस्त देकर सीरीज़ में वाइट वॉश कर दिया है। पाकिस्तान ने न सिर्फ कोलंबो टेस्ट में श्रीलंका को शिकस्त दी है बल्कि इस सीरीज़ को 2-0 से अपने नाम भी कर लिया है। और अगर हम बैट्समैन की बात करें, बॉलर्स की बात करें, फील्डर्स की बात करें तो हर शोबे में पाकिस्तान ने आउट क्लास परफॉर्मेंस दी है। नुमान अली ने अपने करियर की बेस्ट बॉलिंग की है और इस इनिंग्स में 7 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई है। श्रीलंकन टीम पहली इनिंग्स में 166 जबकि दूसरी इनिंग्स में 188 रन बनाकर आउट हो गई, जबकि पाकिस्तान ने अपनी पहली इनिंग्स 576 रन 5 खिलाड़ी आउट पर डिक्लेयर कर दी थी। दूसरी इनिंग्स में पाकिस्तानी बॉलर्स मुकम्मल तौर पर लंकन टाइगर्स पर छाए रहे। एक तरफ हमने देखा कि नुमान अली ने शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया, 7 खिलाड़ियों को उन्होंने आउट किया और इसके साथ साथ नसीम शाह ने भी उन्हें ज्वाइन किया और 3 विकेटें उन्होंने भी हासिल की। इसी पर हम बात करेंगे स्पोर्ट्स एनालिस्ट इरफान ज़ई ने हमें ज्वाइन किया। इरफान, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। पाकिस्तान ने दूसरे ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की है। एक बहुत बड़ा मार्जिन था, एक इनिंग्स का फ़र्क था। इसका क्रेडिट बैट्समैन को भी जाता है, बॉलर्स को भी जाता है और हमने देखा कि फील्डिंग में हम बड़ा इंप्रूव कर गए हैं। जी बिल्कुल, सबसे बड़ा क्रेडिट तो मेरा ख्याल है फील्डिंग को जाता है। पाकिस्तानी टीम रिनाउंड नहीं है इस तरह की फील्डिंग के लिए जी, और जो कैचेस पकड़े खासतौर पे वो बहुत आउटस्टैंडिंग थे और एक सबसे यूनिक चीज थी कि सारे के सारे हमने कैचेस ग्रैब किए। और उसके अलावा मैं एक चीज ऐड करता चलो, पाकिस्तानी परफॉर्मेंस के अंदर जो एक इंटेंट नजर आई वो बहुत ज्यादा लैग कर रही थी। आपको मालूम है कि हम जो टेस्ट क्रिकेट खेलते हैं वो बहुत ही डिफरेंट या ओल्ड मेथड की खेलते थे। इस सीरीज के अंदर हमने देखा कि ऑलमोस्ट 4 के स्ट्राइक रेट के साथ हमने टेस्ट क्रिकेट खेली और कोई ऐसा लम्हा, कोई ऐसी मोमेंट नहीं आई दोनों मैचेस के अंदर जिधर हमें लगा होगा जिस तरह हम अक्सर होता है कि हमारी जब विकेट्स खासतौर पे गिरती हैं
تو ہم ایک شیل میں چلے جاتے ہیں. تو پاکستانی ٹیم نے یہ کام کیا ہو کہ جی بڑا روک کے کھیلنا شروع کر دیا ہے, 1 یا 2 کے اسٹرائک ریٹ پہ آگے ہیں کچھ ٹائم کے لیے, ایسا نہیں ہوا, ہمیشہ کاؤنٹر اٹیک کیا. اور یہی میرا خیال ہے سب سے بڑی سکسیس کی ملی ہمیں, کہ ہم نے اگریشن کے ساتھ کرکٹ کھیلی اور ہم نے دیکھا کہ رزلٹ ہمارے فیور میں آئے. اور ہم نے خاص طور پہ بہت زیادہ ڈومینیٹ کیا دوسرے میچ کے اندر, کہ ہم نے ایک اننگز اور 222 رن سے ہرایا. بٹ میرا کہیں نہ کہیں ماننا یہ ہے کہ جس طرح ہم کھیل رہے تھے اور ہمیں کوئی 500 سوا 500 کی لیڈ کی ضرورت نہیں تھی, ہمیں ایٹ لیسٹ 300-350 کی لیڈ کے بعد ڈکلیئر کر دینا چاہیے تھا. زیادہ ہم نے تھوڑا سا لمبا ٹائم دیا اس میچ میں, کیونکہ جب آپ اس طرح انٹرنیشنل کرکٹ کھیل رہے ہوتے ہو تو کئی فیکٹرز کو بھی آپ نے دھیان میں رکھنا ہوتا ہے, جیسے بارش ہو سکتی ہے اور کوئی ایسی چیزیں ہیں. ایک دن کا پہلے ہی بارش کی وجہ سے میچ جو تھا وہ واش آؤٹ ہو گیا, صرف 10 اوور کا میچ ہو سکا. تو یہ مجھے تھوڑی سی صرف اگر تمام جہاں باکسز کو ٹک کیا ہم نے, ادھر مجھے ڈیکلریشن پہ تھوڑا سا ریزرویشن ہے کہ ہمیں تھوڑا جلدی. جس طرح سے ماڈرن ڈے کرکٹ کی آپ نے بات کی, پاکستانی ٹیم اگریسو کھیلی, تیز کھیلتی ہمیں نظر آئی, اس کو اڈاپٹ انہوں نے کیا. ایک ٹرانزیشن کا عمل تھا جو بڑا سموتھلی ابھی ہم نے دیکھا, جو مکی آرتھر بات کر رہے تھے کہ ہمیں ماڈرن ڈے کرکٹ کی طرف جانا ہے, تو وہ کہیں نہ کہیں ہم نے دیکھا کہ بڑے اچھے طریقے سے اڈاپٹ کی گئی ہے. ساتھ ہی ساتھ نعمان علی کی جو جادوئی گیندیں تھیں اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں نعمان علی کے اگر آپ ہسٹری دیکھیں یا سٹیٹس دیکھیں تو آپ کو معلوم پڑے گا کہ یہ پہلی اننگز میں اتنے افیکٹو نہیں ہوتے, یہ ہمیشہ سیکنڈ یا فورتھ اننگز اگر ان کو کرنے کو ملتی ہے تو پھر یہ افیکٹو ہوتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ ان کی بال فنگر اسپنر ہے, تو بال ان کی ذرا لگ کے گرپ کرتی ہے وکٹ کے اوپر. اور ٹریڈیشن اگر دیکھا جائے تو آپ کو پتا شروع میں بال جو ہے وہ ذرا سیم اور سوئنگ کی طرف جاتی ہے. یہ جو رف پیچز ہیں, یہ جو ویئر ٹیئر ہوتی ہے, جو خاص طور پہ جو بالر کا لینڈنگ پوائنٹ ہے اس جگہ کو بڑا اچھا یوٹیلائز کرتے ہیں. اور پھر اس پیچز کے اوپر بال کو پھر یہ جب لینڈ کرواتے ہیں تو پھر بال شارپ سپن کرتی ہے. اور وہ پھر ہم نے دیکھا کہ کل جس طرح پہلے 7 کھلاڑی انہوں نے آؤٹ کیے, اور اگر ہم اس کے ساتھ ساتھ اگر نسیم شاہ کی بالنگ کا ذکر نہ کریں تو وہ بھی میرا خیال ہے غلط ہوگا. انہوں نے بھی اپنے فاسٹ بالنگ کا بڑا خوبصورت شو کیس کیا, اور میرا خیال ہے کہ اپنے کیریئر کے ایک بڑا زبردست پہل کیا انہوں نے. آلدو کے شروع میں تھوڑا انلکی رہے, پھر لاسٹ 3 وکٹیں انہوں نے حاصل کی ٹیل کی, پر بہت شاندار پہل تھا. یہ میرا خیال ہے کہ کمبینیشن ہے. جی جب بھی اس طرح کی کوئی جیت ملتی ہے تو یقینی طور پر ٹیم کے حوصلے بھی بلند ہوتے ہیں. اگر ہم کسی بھی آنے والی سیریز کی بھی بات کریں تو جو ایک نفسیاتی برتری ہے وہ بھی ٹیم کو ملتی ہے. اگلی سیریز کس کے ساتھ شیڈیول ہے پاکستان کی؟ جی ابھی تو ایشیا کپ ہے, پھر ورلڈ کپ ہے, اور اس کے بعد ہماری آسٹریلیا کے ساتھ سیریز ہے. ابھی اس میں کافی لمبا چوڑا گیپ ہے, وہ آلموسٹ ہماری دسمبر میں ہوگی. تو کیا وجہ ہے پاکستان کو کیا وجہ اتنے ٹیسٹ میچز کیوں نہیں مل رہے؟ یہ کافی ڈیبیٹیبل بات ہے کہ ہمیں جب سیریز ملتی ہے تو 2 یا 3 میچز کی ملتی ہے. مجھے تو یاد بھی نہیں پڑتا کہ ہم نے اپنے کیریئر کے اندر, مجھے یاد پڑتا ہوگا جس میں ہم نے 5 میچز کھیلے ہوں. جیسے آسٹریلیا کی سیریز دیکھتے ہیں, آپ انگلینڈ کی دیکھتے ہیں یا انڈیا کی دیکھتے ہیں, ان کو زیادہ ٹیسٹ میچز دیے جاتے ہیں. تو یہ کافی بڑی زیادتی ہے میرا خیال ہے کہ ایسی کرکٹ نیشن جو ہمیشہ ڈیلیور کرتی آئی ہے, جس کے اتنی زیادہ فین فالوئنگ ہے. بٹ اچھی چیز یہ ہے کہ الحمدللہ یہ ہم ایک مارک چھوڑ رہے ہیں. ابھی ہم نے ٹیسٹ کرکٹ پہ لاسٹ ٹائم بھی بڑا اچھا آغاز کیا تھا ٹیسٹ چیمپئن شپ کا, ابھی بھی ہم نمبر 1 پہ ہیں. تو یہ اب دیکھنا پڑے گا کہ اس دفعہ پاکستان کو چاہیے کہ ٹیسٹ چیمپئن شپ جیتے, جیت کے دنیا کو میسج دے, آئی سی سی کو میسج دے کہ ہم اگر او ڈی آئی اور T20 اچھا کھیلتے تو ہم ٹیسٹ بھی ایکولیٹ اتنا ہی اچھا کھیلتے ہیں. اور جیت کے پھر ان کو میسج دے کہ آپ ہمارے میچز کبھی بھی کم نہیں کر سکتے. میچز کی کوانٹٹی بھی اور کم ہوتی ہے اور ہم تو بڑی سیریز بھی نہیں لے پاتے. یہ میرا خیال ہے کہ اچھا ایک قدم ہے کہ ہم جیت کے میسج دے کے پھر اپنے رائٹ کے لیے بات کریں. ٹھیک ہے. اچھا, جس طرح سے سری لنکا نے بھی پچ یقیناً اپنی کنڈیشنز کے مطابق ہی بنائی ہوگی, اس کے باوجود سری لنکن بلے باز جو ہیں وہ ایک بڑا سکور کرنے میں ناکام رہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان بہت ہی زیادہ آؤٹ کلاس پرفارم کر گیا؟ سری لنکن جو ٹیم ہے ان سے کہاں پر غلطیاں ہوئیں؟ دیکھیں, جہاں تک پاکستان سے کریڈٹ تو نہیں لے سکتے ہم. پاکستانی بالرز نے بہت شاندار بالنگ کی اور بڑے عرصے بعد ہمیں لگا کہ یہ 20 کھلاڑی آؤٹ کر رہے ہیں. ہم نے اپنی ہوم سیریز کے اندر بھی دیکھا کہ ہمارے بالرز آؤٹ نہیں کر پا رہے تھے, بٹ ایک کمپلیکشن گیم کا چینج کیا. جہاں تک سری لنکا کی بات ہے تو میرا خیال ہے کہ ان کے پاس ابھی جو نیو ٹیلنٹ آ رہا ہے وہ اس طرح اس کیلیبر کا نہیں آ رہا کہ جو کنسسٹنٹ بیسس کے اوپر ٹیسٹ میچز کو جتا سکے. او ڈی آئی اور T20 کے لحاظ سے تو چلے پھر ان کے پاس کچھ بہتر آ رہا ہے, بٹ تھوڑا سا انفارچونیٹ یہ ہے کہ اگر سری لنکا نے اپنے کرکٹ کو امپروو نہ کیا, چیزیں بہتر نہ کی, تو کہیں نہ کہیں یہ بالکل اسی رستے پہ جا رہے ہیں جس طرح ویسٹ انڈیز جا رہی ہے.
اور پورے ایک سال کے اندر جو ایشیا کپ ہم سے جیتا تھا لاسٹ ایئر، اس کے علاوہ اگر ان کی پورے سال کا آپ ریویو کریں تو ان کی کریڈٹ میں کوئی چیز نہیں ہے. تو یہ کبھی ورلڈ کپ کا کوالیفائنگ راؤنڈ بھی کھیل رہے ہیں، ویسے بھی میچز ہار رہے ہیں، سیریز بھی ہار رہے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے بالکل اس ٹھیک ہے ٹیم میں جی پلیس کرنے کو تیار. ٹھیک ہے. اور عرفان، جس طرح سے ہمارے جو بیٹسمن تھے جو کافی سیٹ بیٹسمن چل رہے تھے، امام کی میں بات کر رہا ہوں، بابر کی بات کر رہا ہوں، وہ پرفارم نہیں کر پائے اس طرح سے. لیکن جو دوسرے ہمارے پلیئرز تھے، عبداللہ شفیق کی اگر ہم بات کریں، ان پر کافی تنقید ہو رہی تھی کہ وہ صحیح نہیں کھیل پا رہے ہیں. سعود شکیل بہت اچھا پرفارم کرتے دکھائی دے رہے ہیں. تو کہیں نہ کہیں بیلنس ہو ہی جاتا ہے. دیکھیں کرکٹ میں ہوتا ویسے ایسے ہی ہے. اگر آپ یہ دیکھیں کہ سارے ہی پرفارم کریں تو ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کے تمام پلیئر پرفارم کریں. اگر ایشیز کو بھی اٹھا کے دیکھ لیں تو ایک دو پلیئر ہی کرتے ہیں، پھر باقی اس کو لے کے چلتے ہیں. لیکن میرے لیے سب سے اچھی چیز یا خوشائن بات یہ ہے کہ بابر کے علاوہ بھی اب سارے لڑکے یہ رنز کر رہے ہیں. یہ جو بنچ بنا ہے لڑکوں کا، اگر ہم سعود شکیل کی جیسے بات کی تو سلمان علی آغا کو بھی نہیں بھولنا چاہیے. وہ مین آف سیریز رہے، ہر میچ میں رنز کرتے ہیں، ہر اننگز میں رنز کرتے ہیں. ان کے کنٹریبیوشن ہمیں بالنگ میں بھی نظر آتا ہے. فیلڈر بھی بڑے آؤٹ اسٹینڈنگ ہے. پھر اسی طرح عبداللہ شفیق، جتنا وہ ٹیکنیکل ساؤنڈ لڑکا ہے، مجھے لگتا ہے کہ کئی دفعہ رنز نہیں کر پا رہا، بٹ مجھے بڑی شیورٹی ہے اس چیز کی، بڑی مجھے امید ہے کہ وہ لڑکا بابر کے ساتھ کہیں نہ کہیں اسٹیٹس پہ کھڑا ہوگا، کیونکہ اس کی ٹیکنیک جتنی سالڈ ہے، جتنی اس کے پاس شارٹس کی رینج ہے. بہت کم پاکستانی ہم نے بلے باز دیکھے ہیں، بیٹسمین دیکھے ہیں جس کے پاس اس طرح کی پوری شارٹس کی رینج ہے اور اس کو پتا ہے کہ میں نے کب اور کہاں نکل کے لگانی ہے شارٹ کو. تو یہ میرا خیال ہے رائٹ بال کا ویٹ کرتا ہے. تو یہ پاکستان کا بہت بڑا ایسٹ ہے اور یہ لڑکا، مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ بابر کے ساتھ جب ہم بات کریں گے لیڈر آف گیم کی تو یہ لڑکا 1-2 سال تک اپنے کریڈٹ میں بہت کچھ رکھ رہا ہوگا. اور یہ سعود شکیل اور ان کو تو میرا خیال ہے کہ فرسٹ آپ کو ورلڈ کپ کے اسکواڈ کا پارٹ بھی رکھنا چاہیے. آلدو کہ آپ کا پلینگ 11 کافی حد تک سیٹلڈ ہے اوڈی اے کا، بٹ سعود شکیل اور عبداللہ شفیق کو آپ کا مسٹ پارٹ رکھنا چاہیے. کسی بھی ریزن سے کسی پلیئر کی فارم آگے پیچھے ہوتی ہے یا انجری ہوتی ہے تو یہ دونوں لڑکے اپنی پرفارمنس سے بتا چکے ہیں کہ ہم بالکل ریڈی ہیں اپنی پلیس کے لیے. ٹھیک ہے عرفان، ایشیا کپ کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہوں گا. ایشیا کپ بھی میلہ یہ سجنے والا ہے، ٹیم کے کمبینیشن کی بھی آپ بات کر رہے ہیں، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے ٹیم کتنی بیلنسڈ ہے، کیسی ایکسپیکٹیشنز ہیں، کیسا پرفارم کر سکتے ہیں، کیا قابلیت ہے ہمیں؟ دیکھیں بالنگ لائن بھی ہماری سیٹلڈ ہے، بیٹنگ بھی سم ہاؤ سیٹلڈ ہے. مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں بابر کے بعد 4 نمبر کا جو سلاٹ تھا، ہم نے نیوزی لینڈ کے اگینسٹ بھی 2-3 میچز عبداللہ شفیق کو دیے بٹ ڈیلیور نہیں کر پائے. بٹ اب مجھے اس پرفارمنس کے بعد پھر امید ہے کہ ان کی جگہ بنتی ہے. اگر ان دونوں میں سے تو ایک مجھے مست نظر آ رہا ہے سعود شکیل، کیونکہ سلمان علی آغا نے بھی نمبر 6 کا سلاٹ فکس کر لیا ہوا ہے اور رضوان ہمیں سم ہاؤ 4 یا 5 میں سے کوئی ایک نمبر لیں گے. بٹ سعود شکیل یا عبداللہ شفیق میں سے تو ایک لڑکا میرا خیال ہے کہ مسٹ اسکواڈ میں آنے کو تیار ہے اور وہ جگہ ویکٹ ہے. اب دیکھنا پڑے گا کہ حارث سہیل جو ہے وہ ہماری اوڈی اے کے اسکواڈ کا بھی پارٹ ہوتے ہیں، بٹ وہ بھی لاسٹ ٹائم نہیں کھیل پائے انجری کی وجہ سے، جس کی وجہ سے افتخار کو انڈکٹ کیا. تو یہ میرا خیال ہے فارم دیکھنی پڑے گی اور آپ کو یہ 3-4 لڑکوں میں سے آپ کے پاس پھر بھی چلے مارجن ہے کہ آپ ایشیا کپ کے اندر ایکسپیریمنٹ کر سکتے ہیں بٹ ورلڈ کپ میں نہیں آپ کر سکتے. ان 2-3 لڑکوں میں سے آپ کو کرنا پڑے گا. بٹ میرا زیادہ بورڈ جو ہے کیونکہ عبداللہ شفیق کے پاس شارٹس کی رینج بہت زیادہ ہے تو عبداللہ شفیق کو آپ کو میرا خیال ہے زیادہ ریلائی کرنا چاہیے. اور سعود شکیل تو بہت ٹیکنیکل ساؤنڈ ہے، اگر ان کے پاس بڑی شارٹس جو اوڈی اے کی ریکوائرمنٹ بھی ہوتی ہے میچ فنش کرنے کے لحاظ سے، وہ میرا خیال ہے تھوڑی سی کم ہے. باقی تو ان کی ٹیکنیک پہ کوئی کوسچن مارک نہیں ہے اور جتنا کنسسٹنٹ ہے اس پہ بھی کوئی کوسچن مارک نہیں ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. سپورٹس تجزیہ کار عرفان ظہیر ہمارے ساتھ ان کانورسیشن تھے. ناظرین، اور کرکٹ کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. دوسرے ٹیسٹ میں زبردست کامیابی حاصل کی ہے، سری لنکا کو وائٹ واش کیا ہے، سیریز اپنے نام کر لی ہے. ایک بہت اچھی خبر تھی. کھیل کے میدان سے آگے بڑھتے ہیں، رخ کرتے ہیں خیبر پختونخوا، جہاں 1 ماہ کے دوران 4 غیر ملکی لڑکیاں اپنے پاکستانی محبوب سے ملنے پاکستان پہنچی ہیں. بھارتی انجو اور چینی لڑکی سوئنگ کوفنگ کے بعد بنیر کے علاقے شربانڈی میں روسی خاتون کی شادی کے چرچے بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہے ہیں. روسی خاتون جس نے اپنا اسلامی نام عائشہ بی بی رکھا ہے، اس کی اعزاز علی سے فیس بک پر دوستی ہوئی. 27 جون کو شادی میں پھر یہ دوستی تبدیل ہو گئی. بنیر کے 18 سالہ نوجوان نے میکسیکو کی 49 سالہ خاتون سے شادی کر لی. چلی سے تعلق رکھنے والی نکولا نامی لڑکی نے پاکستان پہنچ کر 4 سدہ کے 27 سالہ جوان اکرام سے شادی کی. نکولا نامی 36 سالہ لڑکی 4 سدہ کے اکرام اللہ کی محبت میں پاکستان پہنچی ہے. نکولا نے 4 سدہ پہنچ کر اسلام قبول کیا اور اکرام سے شادی کر لی.
اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ سوشل میڈیا پر دوستی کے بعد چینی لڑکی بھی شادی کے لیے خیبر پختونخوا کے ضلع لوور دیر کے علاقے سمر باغ پہنچی ہے۔ تو یہ تو ہے اس وقت پاکستانی نوجوانوں کی انٹرنیٹ پر بھرپور مصروفیت کے دن، جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف چیٹ جی پی ٹی کی بات ہوتی ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات ہوتی ہے، دنیا انقلاب برپا کر رہی ہے، اور ہمارے نوجوان ہیں جو انٹرنیٹ پر نئی نئی دنیا کی خواتین کی تلاش میں دن رات ایک کیے ہوئے ہیں۔ تو اس طرح کے بہت سے ایسے واقعات ہیں جو اب ہم آئے روز دیکھ رہے ہیں کہ وہ پیش آ رہے ہیں۔ بہت سی ایسی خواتین ہیں جو آ رہی ہیں، ٹریول کر رہی ہیں، ان تمام نوجوانوں سے مل رہی ہیں، ان کی دوستی ہیں، اور خیبر پختونخوا ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ٹاپ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ ہماری جو سابق حکومت تھی وہ تو یہ دعوے کرتی تھی کہ لوگ یہاں پر نوکریوں کے لیے آئیں گے، لیکن میرے خیال ہے جو لڑکیاں ہیں بیرون ملک جو رہتی ہیں، مقیم ہیں، وہ یہاں پر شادیوں کے لیے آ رہی ہیں۔ پاکستانی لڑکے انہیں بہت پسند آ رہے ہیں۔ تو سوشل میڈیا کے تھرو یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ ہم نے آپ کو 4 سٹوریز اس طرح کی بتائی ہیں، جس طرح سے نکولا بھی ہیں، وہ 4 سدہ پہنچی تھی، انہوں نے اسلام قبول کیا اور اکرام سے انہوں نے شادی کر لی ہے۔ تو سوشل میڈیا پر دوستی ہو رہی ہے، جس کے بعد اب شادیوں کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ تو ایک اور وائرل ویڈیو ہے، جس طرح سے ایک وائرل واقعہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ امریکی ریاست فلوریڈا کے یہ مناظر ہیں، جہاں سیاہ رنگ کے جنگلی ریچھ ایک گھر کے باغ میں گھسے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ گتھم گتھا ہو گئے ہیں۔ اس ویڈیو میں ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک گھر کا باغ ہے جہاں 4 ریچھ موجود ہیں کہ اچانک ایک اور ریچھ گھر کے باغ میں داخل ہو جاتا ہے، جس کے بعد جو 2 ریچھ ہیں ان کے درمیان لڑائی شروع ہو جاتی ہے، ایک دوسرے پر وہ گھونسوں کی بارش کر دیتے ہیں، اور یہ مناظر کیمرے میں کیپچر ہو رہے تھے جو وہاں پر سی سی ٹی وی کیمراز انسٹالڈ ہیں۔ اس حوالے سے جو گھر کے مالک ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے زندگی میں بہت سا وقت جنگلات میں گزارا ہے، فطری ماحول میں گزارا ہے، لیکن ایسا جو واقعہ ہے وہ کبھی بھی نہیں دیکھا جس میں جنگلی ریچھوں نے اتنا ہنگامہ کیا ہو، اتنی لڑائی کی ہو، اور جو کیمراز تھے انہوں نے یہ فوٹیج محفوظ کر لی۔ سوشل میڈیا پر یہ ویڈیو آئی، بہت وائرل ہوئی، اس کو بڑا پسند بھی کیا جا رہا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ پاکستان اس وقت پاکستانیوں کی نظر میں، ہماری نظر میں بھی مہنگا ترین ملک ہے۔ جو ہم دیکھتے ہیں بجلی کی صورتحال ہے، کھانے پینے کی اشیاء کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو آئے روز قیمتوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں بے پناہ اضافہ ہو رہا ہے، ڈالر بھی قابو سے باہر ہے، پیٹرول کی بات کریں تو وہ بہت مہنگا ہے، زر مبادلہ کے ذخائر ہیں تو وہ بھی کم ترین سطح پر ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو بیرونی دنیا ہے اس کی نظر میں پاکستان بہت ہی سستا ترین ملک ہے۔ اور یہ ایک رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ رہائش کے لیے سستے ترین ممالک کی جب فہرست جاری کی گئی ہے ورلڈ آف اسٹیٹس کی جانب سے، تو اس رپورٹ کے مطابق دنیا میں رہنے کے لیے پاکستان سے زیادہ سستا ملک کوئی بھی نہیں ہے۔ اس فہرست میں ہم سب سے آگے ہیں، ہم ٹاپ کر رہے ہیں، تو اچھی بات ہے۔ کسی بھی رپورٹ میں، کسی فہرست میں ہم بھی پہلے نمبر پر آئے ہیں۔ اس فہرست میں مصر دوسرے نمبر پر ہے، بھارت تیسرے نمبر پر ہے، جبکہ سوئٹزرلینڈ دنیا کا مہنگا ترین ملک ہے۔ اس رپورٹ کی درجہ بندی کے اعتبار سے کولمبیا 5ویں نمبر پر ہے، جبکہ لیبیا 6، نیپال 7ویں، یوکرین 8ویں، کرغزستان 9ویں اور شام اس فہرست میں 10ویں نمبر پر ہے۔ ہم اس میں ٹاپ کر رہے ہیں، لیکن اگر ہم سہولیات کی بات کریں تو وہ پاکستان میں کم ہیں۔ بجلی یہاں پر پوری نہیں ہے، لوڈ شیڈنگ کے ہمیں بہت زیادہ مسائل ہیں۔ خوراک کے حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئے روز ہم یہی باتیں سنتے ہیں کہ ایک زرعی ملک تھا، پہلے ہم یہ چیزیں ایکسپورٹ کر رہے تھے، اب ہمیں اپنا نظام چلانے کے لیے ان تمام چیزوں کو امپورٹ کرنا پڑتا ہے۔ تو رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کی جس کے مطابق پاکستان ابھی بھی سستا ترین ملک ہے۔ ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کو دوبارہ جوائن کریں گے، ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ ملک بھر میں محرم الحرام عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ 9ویں محرم کی مناسبت سے برآمد ہونے والے جلوسوں کی سیکیورٹی کے انتظامات بھی مکمل کر لیے گئے ہیں، جبکہ بڑے شہروں میں موبائل فون سروس معطل رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ 9ویں محرم الحرام کے موقع پر لاہور، کراچی اور اسلام آباد سمیت بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں ڈبل سواری پر پابندی عائد ہوگی۔ جلوس کے راستوں پر موبائل سگنل بھی ڈاؤن رہیں گے۔ بڑے شہروں میں نگرانی کے لیے کنٹرول روم بھی قائم کر دیے گئے ہیں۔ لاہور میں 9ویں محرم کا مرکزی جلوس پانڈو اسٹریٹ اسلام پورہ سے برآمد ہوگا۔ کراچی کی بات کریں تو 9ویں محرم الحرام کا مرکزی جلوس نشتر پارک سے برآمد ہوگا۔ کوئٹہ اور پشاور میں روایتی جلوس اپنے مقررہ راستوں کو ہی اختیار کریں گے۔ ابھی ہم ملک کے مختلف شہروں میں موجود اپنے کورسپونڈنٹ سے بات کریں گے۔ ہمیں اسلام آباد سے جاوید نور اور فیصل آباد سے ساجد خان نے جوائن کیا، ان سے مزید ڈیٹیلز لیں گے۔ جاوید، آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آج 9ویں محرم الحرام کے جلوس برآمد ہوئے ہیں، کیا حالات ہیں؟ بھی پولیس اور انتظامیہ کی تیاریوں کے حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا۔
बाद में 9 मुहर्रमुल हराम अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाया जा रहा है और इस हवाले से मुख्तलिफ मातमी जुलूस जो है वो निकाले जा रहे हैं और इसके अलावा मजालिस अज़ा भी मुनक़्क़िद की जा रही हैं। इस्लामाबाद में जो मरकज़ी जुलूस जो बरामद होगा वो इमाम बारगाह असना अशरिया से बरामद होगा। ये 12:15 बजे बरामद होगा और ये अपने रिवायती रास्तों से गुजरता हुआ दोबारा इमाम बारगाह असना अशरिया में इख्तिताम पजीर होगा। तकरीबन 12:15 बजे जो है जुलूस का आगाज़ होगा और उससे कबल मजलिस अज़ा होगी। 1 बजे नमाज जुमे के लिए वक्फा किया जाएगा, निस्फ घंटे जो है वक्फा होगा और उसके बाद फिर ये जुलूस जो है दोबारा अपने रिवायती रास्तों से गुजरेगा और रिवायती रास्तों लाल क्वार्टर, G7 स्टॉप, आपारा से गुजरेगा। आपारा में नमाज मग़रिब अदा की जाएगी और उसके बाद फिर न्यू आपारा, मेलोडी और फिर दोबारा इमाम बारगाह असना अशरिया जो है पहुँचेंगे। इस दौरान तहरीक निफाज़ फ़िक़्ह जाफ़रिया के रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। सिक्योरिटी के हवाले से खुसूसी इंतज़ाम किए गए हैं। इस वक्त अगरचे जुलूस में अभी कुछ वक्त बाकी है लेकिन अज़ादार यहाँ पहुँचना शुरू हुए हैं और जिन रास्तों से ये जुलूस गुजरेगा उन रास्तों को बंद कर दिया गया है। मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद है, डबल सवारी पे पाबंदी है, वॉक थ्रू गेट जो है वो नस्ब किए गए हैं और जो अज़ादार जुलूस में शिरकत के लिए पहुँच रहे हैं या मजलिस अज़ा में शिरकत के लिए पहुँच रहे हैं उनकी पहले तलाशी ली जा रही है और वॉक थ्रू गेट से गुजारा जा रहा है। यहाँ पर सबील भी लगाई गई है और अगर सिक्योरिटी के हवाले से बात करें तो इस्लामाबाद पुलिस है, ट्रैफिक पुलिस है और जो दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकार हैं वो जुलूस के रास्तों को उन्होंने अपने घेरे में लिया रखा है। खारदार तार भी यहाँ पर लगा रखे हैं और यहाँ पर ये तमाम इलाके बंद किए हैं। तकरीबन 1700 एहलकार मजमूई तौर पर पुलिस के तैनात किए गए हैं। कंट्रोल रूम भी कायम किया गया है ताकि जुलूस के पुरअमन इनेकाद को यकीनी बनाया जा सके। ठीक है जावेद, हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। साजिद खान ने भी हमें ज्वाइन किया फैसलाबाद से। साजिद, फैसलाबाद में इस वक्त क्या सूरत हाल देख रहे हैं? सिक्योरिटी के हवाले से कितने जवानों को तैनात किया गया है? कौन कौन से रूट्स आज इस्तेमाल किए जाएंगे? मोबाइल फ़ोन सर्विस अभी बहाल है या बंद कर दी गई है? इस वक्त मौजूद मरकज़ी दरगाह के रूट वहाँ पे मौजूद हूँ, वहाँ पे सिक्योरिटी सख्त है। मरकज़ी इमाम बारगाह 8 बाज़ार में वाक़या है। यहाँ जितने हैं वो खारदार तारें लगाकर बंद कर दिया गया और वहाँ पे जितने भी ज़ायरीन तारे हुसैन आते हैं उनकी इसके लिए जो इमाम बारगाह के एहलकार हैं वो उनको चेक करते हैं। साथ साथ की जाना जी पुलिस की जो की वो मुतहरक हुई देती हैं। इसके साथ स्पेशल ब्रांच की जानब से जो है CCTV कैमरे लगी गाड़ियों को जो मूव किया जा रहा है। पुलिस की सिक्योरिटी जो है 4 लेयर में सिक्योरिटी दी जा रही है। तो जुलूस के भी रास्ते उन पर सख्त इंतजाम वॉक थ्रू लगाए गए हैं, खारदार तारें लगाकर बंद कर दिए गए। मार्केट की तरफ वाले जितने भी रास्ते हैं उनको चेक बाद या ज्यादा इनको इमाम बारगाह के होने दिया जा रहा है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो फैसला 8 बाजार है उनको भी बंद कर दिया गया। मस्जिद जुलूस 8 बाजार मरकज़ी इमाम बारगाह से होता हुआ मिंटकुबरी बाजार से होता हुआ घंटाघर चौक जो वहाँ पे जो जुलूस के हवाले से जो है सीसीटीवी तमाम रास्तों पे लगा दिए गए हैं ताकि सख्त इंतजाम किए जाएं। इसके साथ जो IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी जो है कुछ देर बाद क्योंकि फैसला सिक्योरिटी को चेक करने के लिए फैसला। ठीक है साजिद, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। आपसे एक बार फिर से कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। लाहौर का रुख करेंगे। हाफिज महबूब यहाँ पर मौजूद हैं। महबूब, आप बताइएगा लाहौर में किस जगह पर मौजूद हैं? आज क्या सिक्योरिटी प्लान है लाहौर के लिए? जी महबूब, आप हमें सुन पाएंगे? ये जो जुलूस है वो खामा सादात जो है वहाँ पे रुकेगा, वहाँ पे मजलिस बर्पा होगी। उसके बाद जो है वापस ये पांडू स्ट्रीट आकर जो है इख्तिताम पजीर होगा। अब यहाँ पे बात की जाए सूरत हाल सिक्योरिटी की तो इंतहाई इक़दाम किए गए हैं। DIG ऑपरेशन अभी यहाँ पे उन्होंने विजिट किया है और तमाम तर सिक्योरिटी का जायजा लिया है। जबकि यहाँ पे जितने भी मुल्हका इलाके के रूट्स हैं उनको जो है वो किनारे लगाकर जो मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है और इसके अलावा सिक्योरिटी के इंतहाई इक़दाम किए गए हैं। जबकि नमाज ज़ोहरैन जो है वो अनारकली में अदा की जाएगी। उसके बाद जो है वो यहाँ से जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे जो है वो सबीलें भी लगाई गई हैं और इसके अलावा आज़ादारी और मातम दारी भी जो है वो की जाएगी। जबकि इसके अलावा बात की जाए पांडू स्ट्रीट के जो 9 मुहर्रमुल हराम का मरकजी जुलूस है वो अब से कुछ देर बाद जो है वो यहाँ से बरामद होने वाला है। आज़ादारों की बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पर पहुँच चुकी है और यहाँ पर जो है वो मस्जिद के बाद यहाँ से जो है वो जो अपना मुकर्रर रास्ते होता हुआ ये जो है खैमा सादात में जो है वो रुकेगा, वहाँ पर मजलिस होगी और वहाँ से जो है वापस
पांडु स्ट्रीट आकर इख्तिताम पजीर होगा। जी ठीक है महबूब, आज टोटल कितने जुलूस निकाले जाएंगे? पुलिस के कितने जवान हैं जिनको आज डिप्लॉय किया गया है? आज बिल्कुल 9 मुहर्रमुल हराम का जो मरकजी जुलूस है वो पांडु स्ट्रीट से निकाला जाएगा, जबकि इसके अलावा जो है वो शादमान से भी जो है वो जुलूस निकाला जाएगा। मुतादिद जुलूस जो है वो लाहौर शहर से जो है वो बरामद होंगे, लेकिन जो मरकजी जुलूस है वो 9 मुहर्रमुल हराम का पांडु स्ट्रीट से जो है आपसे कुछ देर बाद बरामद होगा। जबकि सिक्योरिटी एहलकारों की बात की जाए तो नौजवानों की बड़ी तादाद, जिसमें खवातीन और इसके अलावा पुलिस एहलकार जो है बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद है, जो कि खवातीन की चेकिंग के लिए पुलिस एहलकार भी यहाँ पर मौजूद है। जगह जगह पर जो है नाके लगाए गए हैं। मुख्तलिफ रोड्स जो है इस इलाके को जो लगते हैं उसको तमाम तर जो रोड को बंद कर दिया गया और सिर्फ पैदल आमदोरफ्त की जो है वो इजाजत है, जबकि किसी किस्म की व्हीकल जो है वो नहीं आ सकती। सिर्फ सिक्योरिटी अदारों की जो व्हीकल है वो उनको अंदर आने की इजाजत है, जबकि इसके अलावा प्राइवेट किसी भी व्हीकल को जो अंदर आने की इजाजत नहीं दी जा रही। नौजवान जो बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद है, जो कि ड्यूटी के सर अंजाम दे रहे हैं। इस हवाले से डीआईजी ऑपरेशन से हमारी बात हुई, उनका कहना था कि कल रात 10 बजे तक जो है वो यहाँ पे सिक्योरिटी हाई अलर्ट रहेगी पूरे लाहौर शहर में। इस हवाले से तमाम तर जो है वो इंतजाम को देख लिया गया और पिछले 5 साल के जो इंतजाम है उस हवाले से जायजा भी लिया गया और इसी हवाले से जो है वो सिक्योरिटी प्लान जो है वो तरतीब दिया गया है। ठीक है महबूब, इत्तलात यही थी कि जो मोबाइल फोन सर्विस है उसको मुअत्तल किया जाएगा, लेकिन अभी तक तो हम देख रहे हैं कि लाहौर में ऐसा नहीं हुआ। तो जो जुलूस के रास्ते हैं वहां पर जैमर्स लगाए गए हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल, इत्तला यही थी कि 9वें और 10वें मुहर्रमुल हराम में जो है लाहौर शहर पे जो है वो मोबाइल फ़ोन सर्विस जो है बंद होगी, लेकिन ऐसी सूरत हाल नहीं है। अभी हम यहाँ पर मौजूद हैं, मोबाइल सर्विस जो है वो लगाई गई है, लेकिन यही बताया जा सिक्योरिटी की जान से कि जहाँ जहाँ से ये जुलूस गुजरेगा वहाँ पर जैमर लगाए जाएंगे, लेकिन इसके अलावा जो लाहौर भर में जो जैमर्स हैं वो नहीं लगाए जाएंगे ताकि मोबाइल फ़ोन सर्विस है वो मुनक़ता ना हो। लेकिन अलबत्ता जो रूट्स हैं जो कि जुलूस के रूट होंगे वहाँ पर जैमर होगा, जिसकी वजह से जो है मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद हो सकती है। जी ठीक है, हमारे साथ ही मौजूद रहेगा इस्लामाबाद का एक बार फिर से रुख करेंगे। जावेद, आपसे भी मैं ये जानना चाहूँगा, क्या शहर इक़्तिदार में ऐसी कोई बात है कि मोबाइल फ़ोन सर्विस को मुअत्तल किया जाएगा? कोई वक्त इस हवाले से डिसाइड किया गया हो? जी, इंतज़ामिया ने इस हवाले से दरख्वास्त की थी कि मोबाइल फ़ोन सर्विस जो है यहाँ पर बंद की जाए। 2 रोज़ के लिए मोबाइल फ़ोन इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बंद की जानी है, लेकिन ये पूरे इस्लामाबाद या रावलपिंडी में बंद नहीं होगी, बल्कि जो जुलूस के मखसूस रास्ते हैं वहाँ पर बंद की जाएगी। इंतज़ामिया की जानिब से कहा गया था कि सुबह 8 बजे से लेकर और रात तक जो है, जब तक जुलूस इख्तिताम पजीर होता है तब तक जुलूस जिन रास्तों से गुजरेगा उन इलाकों में मोबाइल फ़ोन सर्विस जो है वो बंद की जाए। इससे पहले भी मोबाइल फ़ोन सर्विस जो है बंद की जाती रही है। यहाँ पर जैमर भी पहुँचाए गए हैं और तवक्को है कि ये जुलूस जो है जिसका आगाज़ मजलिस अज़ा के बाद 12:15 बजे दोपहर होगा, तो जुलूस से कबल यहाँ पर मोबाइल फ़ोन सर्विस जो है बंद की जाएगी। इस वक्त मोबाइल सर्विस जो है वो बहाल है पूरे इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में। जुलूस से कबल जो है जुलूस के मखसूस रास्तों पर मोबाइल फ़ोन सर्विस जो है बंद रहेगी। ठीक है जावेद, कितनी बड़ी तादाद में आज सबीलें लगाई गई हैं? लंगर का एहतमाम हमेशा से ही किया जाता है, आज कैसे इंतजाम देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, इस वक्त भी अगरचे जुलूस में कुछ वक्त है, लेकिन यहाँ पर बड़ी तादाद में सबीलें लगाई गई हैं। लंगर की तकसीम का इंतज़ाम किया गया है और जो रिवायती रास्ते हैं बरसों से ये जुलूस जो है यहाँ से निकल रहा है और मरकज़ी जुलूस जो है वो इमाम बारगाह असनाए शरियत से निकलता है और फिर लाल क्वार्टर जाता है। इसके अलावा अपारा है, न्यू अपारा है, मेलोडी और रिवायती रास्ते हैं। तो रिवायती रास्तों पर मुख्तलिफ मकामात पर सबीलें लगाई गई हैं। लंगर की तकसीम का इंतज़ाम किया गया है और क्योंकि मौसम जो है वो गर्म है तो लंगर का खुसूसी एहतमाम और सबील का खुसूसी एहतमाम किया जाता है। तो मुख्तलिफ मकामात पर हमने देखा है कि यहाँ पर सबील का इंतज़ाम है, जहाँ पर ठंडा पानी मौजूद है, शरबत मौजूद है, दूध की सबीलें लगाई गई हैं और जितने भी अज़ादार हैं, जुलूस के शुरका हैं, उनके लिए यहाँ पर लंगर का भी एहतमाम है, जिनमें चावल है और खाने पीने की दीगर जो अशिया हैं वो तकसीम की जाएंगी। तो यहाँ पर मुख्तलिफ मकामात पर हमने देखा कि लंगर और सबीलों का एहतमाम मौजूद है। ठीक है, फैसलाबाद का रुख करते हैं। साजिद खान ने एक बार फिर से ज्वाइन किया है। साजिद, आपसे भी यही जानना चाहूँगा कि हमें इस हवाले से बताइएगा, जो मोबाइल फ़ोन सर्विस है क्या फैसलाबाद में भी कहा गया है कि मुअत्तल की जाएगी और जो रूट्स हैं उनके लिए क्या सिक्योरिटी के इंतजामात हैं? वॉक थ्रू गेट्स लगाए गए हैं, लोगों की चेकिंग की जा रही है? जो रूट्स है उनमें इमाम बारगाह से ये जुलूस होता हुआ बाजार से सिनियर बाजार से जो कैंटाघाट चौक में पहुंचेगा, वहाँ पे जो है तमाम रास्तों पे CCTV कैमरे भी नस्ब कर दिए गए। इसके साथ साथ जो है खारदार तारें लगाई गई हैं। जुलूस के किसी भी जो दाखिली और खारजी रास्ते उनमें किसी भी शायरी को जो है जुलूस के अंदर जो बाहर से दाखिल नहीं होने दिया जाएगा, क्योंकि मरकजी इमाम बारगाह से निकलने वाले जुलूस के जो 4 लेयर में जो सिक्योरिटी बरामद की गई है और सिक्योरिटी के असरार के अंदर किसी को भी बाहर से दाखिल नहीं होने दिया जाएगा और जुलूस का जो
रास्ता है वो मरकजी महामार्ग से होता हुआ नाराबाद चौक, मंचभूमि बाजार और घंटा घर पहुंचेगा। वहाँ पे अगर बात की जाए तो मोबाइल के सिग्नल जैमर की, तो मोबाइल जैमर जो है वो गाड़ियाँ यहाँ पे लगाई गई है, आगे और पीछे जो मोबाइल वो मूव होंगी। इसके अलावा अगर कहा जाए तो पहले इंतजामिया की जानब से डीसी मर्तबाद की तरफ से कहा गया था कि 9-10 फार्म को जो है जो मोबाइल सिग्नल है वो ब्लॉक कर देंगे, लेकिन अभी तक जो है मोबाइल सिग्नल ब्लॉक नहीं किए गए। लेकिन यही कहा जा रहा है कि रात जो है शाम 4 बजे के बाद जो है मोबाइल को सिग्नल जो है ब्लॉक कर दिए जाएंगे और तमाम जो जुलूस के रास्ते हैं उनमें किसी भी जो है शहरी को जो है वहाँ पे नहीं आने दिया जाएगा। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो फैसलाबाद के अंदर जो सिक्योरिटी के इंतजाम है वो 250 से ज्यादा जो एहलकार हैं वो तैनात है। इसके अलावा लेडी पुलिस है, एलीट फोर्स के दस्ते हैं, QRF के दस्ते हैं जो मुख्तलिफ जुलूस के रास्तों पे मूव होते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनका कहना है कि ये फैसलाबाद के अंदर किसी किस्म के जो है नकलो हरकत जो है मुस्तफा अफराद जो नहीं होने दी जाएगी, ताकि शहरी जो है पुरअमन तरीके से ज़फर हुसैन जो अपने जुलूस में शामिल हो सके। ठीक है साजिद, कोई कंट्रोल रूम कायम किया गया है जहां पर CCTV कैमरास के थ्रू मॉनिटरिंग की जा रही हो? बिल्कुल, फैसलाबाद के अंदर जो 3 कंट्रोल रूम जो CCTV कैमरे को मॉनिटर करने के लिए लगाए गए हैं, जो एक DC ऑफिस के अंदर बनाया गया है, इस तरह SSP ऑपरेशन का जो ऑफिस है उसके अंदर कंट्रोल रूम बनाया गया है। इसके अलावा क्लॉक टावर के अंदर एक कंट्रोल रूम बनाया गया जहाँ पे जो पुलिस के जो दस्ते हैं वो बैठे हुए, पुलिस के जो IT रूम के जो लोग हैं वो वहाँ पे बैठे हुए, ताकि क्लोज सर्किट जो कैमरे वो लगाए गए हैं ताकि कैमरों को क्लोज करके देखा जा सके। कोई भी शख्स जो है जो उसके अंदर जो है कोई इस तरह की हरकत करता हुआ अगर पाया गया तो उसको फौरी जो है कवर किया जा सके, क्योंकि फैसलाबाद के अंदर जो है 7 मकामात जो मुख्तलिफ जो जुलूस है, जो A कैटेगरी और B कैटेगरी का जुलूस है, उनमें जो खासतौर पर जो सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। ठीक है, साजिद हमारे साथ ही मौजूद रहेगा, लाहौर का रुख करेंगे। महबूब बताएगा, लाहौर में कंट्रोल रूम कायम किया गया है, लाहौर में CCTV कैमरास के थ्रू प्रॉपर मॉनिटरिंग की जा रही है? हाँ जी बिल्कुल, लाहौर में जो है मरकजी जुलूस जो है 9 मुहर्रम का पांडू स्ट्रीट से बरामद होगा। इस हवाले से जो है वो कंट्रोल रूम जो है वो DC ऑफिस में कायम किया गया है, जिसमें जो है वो जिले इंतजामिया के अफसरान जो है वहाँ से मॉनिटर करे हैं। CCTV कैमरे लगाए गए हैं जहाँ पर जो है मुकम्मल तौर पर मॉनिटरिंग की जा रही है। पुलिस एहलकार भी जो है वो जुलूस के रूट्स की जो है विजिट कर रहे हैं ताकि किसी किस्म का जो खला है उसको फौरी तौर पर पुट किया जा सके। लेकिन यहाँ पे जो है तमाम तर सिक्योरिटी के इंतजाम जो किए गए हैं वो इंतहाई सख्त किए गए हैं। DIG ऑपरेशन जो आपसे कुछ देर कबल यहाँ पर आए थे, उन्होंने भी विजिट किया और सिक्योरिटी पर इत्मीनान का इजहार किया। उनका कहना था कि जो सिक्योरिटी है वो इंतहाई सख्त रखी गई है ताकि किसी भी नाखुशगवार से वाक़े से बचा जा सके। इस हवाले से जो है वो सिक्योरिटी के तमाम रूट्स जो है उनको मुकम्मल तौर पर जो है वो बंद कर दिया गया है। सिर्फ पैदल आमतौर जो है वो ही लोग जो है वो आ सकते हैं जिन्होंने जुलूस में शामिल होना। मुकम्मल चेकिंग के बाद जो है 2 से 3 रोज जहाँ पर भी चेक पॉइंट है वहाँ पे चेकिंग के बाद जो है वो लोगों को अंदर आने की इजाजत दी जा रही है। और इस हवाले से जो खवातीन जो है पुलिस एहलकार वो भी बड़ी तादाद में यहाँ पे देखने में नजर आ रही है कि उनकी भी जो ड्यूटी यहाँ पर लगाई गई है ताकि जो आज़ादार खवातीन हैं उनकी मुकम्मल चेकिंग के बाद जो है वो यहाँ पर लोगों को जुलूस में एंटर होने की इजाजत दी जाए। जगह जगह जो है वो कैमरे लगाए गए हैं रूट्स पर ताकि सिक्योरिटी का जो है वो मॉनिटर किया जा सके। इस हवाले से कंट्रोल रूम जो है वो DC ऑफिस में लगाया गया है क्योंकि आज जो 9 मुहर्रम का मरकजी जुलूस जो है वो यहीं से जो है बरामद होगा और रात को यहीं पर जो है वो इख्तिताम पजीर भी होगा। जी ठीक है, जिस तरह से तमाम जो जुलूस के रास्ते आप बता रहे हैं कि सिक्योरिटी वहां पर बड़ी सख्त है, CCTV मॉनिटरिंग भी है, वॉक थ्रू गेट्स लगाए गए हैं, चेकिंग की जा रही है। एक और अहम सिक्योरिटी पॉइंट भी है जो कि शहर के एंट्री पॉइंट्स होते हैं, वहां पर कितनी पुलिस आज डिप्लॉय की गई है, ये देखना कितना जरूरी है कि आज शहर में जो लोग दाखिल हो रहे हैं उनकी चेकिंग कितनी इंपॉर्टेंट है? जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। जितना बड़ा इवेंट है तो इस वाले से सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसकी खास तौर पर बात की जाए, इस वजह जो इस्लामपुर है तो इसके इतराफ के जो इलाके हैं जिनमें खास तौर पर बात की जाए MU कॉलेज, वहाँ पर कंटेनर लगाकर इसको मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। जबकि आगे सेक्रेटरीट और कचहरी जो है वो इलाके हैं वहाँ पर भी कंटेनर लगाकर उनको मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया। और पुलिस एहलकार बड़ी तादाद में वहाँ पर मौजूद है जो कि किसी भी गैर मुतल्लका शख्स को जो है वो अंदर आने की इजाज़त नहीं दे रहे। किसी किस्म की व्हीकल जो है उसको भी आने की इजाज़त नहीं दी जा रही। जबकि इसके अलावा जो पैदल लोग हैं उनको मुकम्मल चेकिंग के बाद जो है वो अंदर आने की इजाज़त दी जा रही है। इसके अलावा लाहौर के जो दाखिली और खारजी रास्ते हैं वहाँ पर भी पुलिस एहलकार बड़ी तादाद में मौजूद है जो कि किसी भी मशकूक गाड़ी को देखकर जो है वो रोक भी रहे हैं। जबकि इसके हवाले से जो रूट के जो करीब 3 इलाके हैं वहाँ पर जो है पुलिस की जगह जगह भारी नफरी जो है वो तैनात है, जहाँ पर जो है लोगों की मुकम्मल चेकिंग की जा रही है। जो लोग रूट से हट कर जो है वो ट्रैफिक चला रहे हैं वहाँ पर भी जो है पुलिस एहलकार बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद जो है वो दिखाई दे रहे हैं।
हैं, जबकि CCTV कैमरे जो है वो भी रूट के जूस पर लगाए गए हैं ताकि सिक्योरिटी को जो है वो बेहतरीन तरीके से जो है देखा जा सके। इस हवाले से जो है पुलिस एहलकार, जिले इंतजामिया हो, हुकूमत हो, वो जो है वो इस रूट को लम्हा ब लम्हा आगाह हो। इस हवाले से जो सिक्योरिटी जो इंतजाम है वो इंतहाई मुतमिन दिखाई दे रहे हैं। पुलिस एहलकार बड़ी तादाद में जो है वो मुख्तलिफ रूट पर दिखाई दे रहा है, जिसकी वजह से लोग जो है वो मुकम्मल चेकिंग के बाद, चेकिंग भी जो लेयर है वो 3 से 4 है, जहाँ पे चेकिंग करने के बाद जो है लोगों को जुलूस के रास्ते में जो है वो एंटर होने दिया जा रहा है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। लाहौर से हाफिज महबूब, फैसलाबाद से साजिद खान और इस्लामाबाद से जावेद नूर हमें अपडेट कर रहे थे। ब्रेक लेते हैं नाजरीन। ब्रेक के बाद जब आपको दोबारा ज्वाइन करेंगे तो कोशिश कि मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से भी जो हमारे नुमाइंदगान हैं उनसे आपकी बात करवाएं और उन शहरों के हालात भी जानने की कोशिश करें। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। वेलकम बैक। 9वीं मुहर्रमुल हराम के मौके पर लाहौर, कराची, इस्लामाबाद समेत बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में हमने देखा कि डबल सवारी पर भी पाबंदी आयद होगी। इन जुलूस के रास्तों पर मोबाइल सिग्नल भी डाउन रहेंगे और बड़े शहरों में निगरानी के लिए कंट्रोल रूम भी कायम कर दिए गए हैं। मुख्तलिफ शहरों में हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट मौजूद हैं, उनसे मजीद अपडेट भी लेंगे। कराची से हमें ज्वाइन किया है उबैद शाह ने, मुल्तान से हमें ज्वाइन किया है इमरान जट ने और पेशावर से शाहिद खान भी हमारे साथ मौजूद होंगे। सबसे पहले रुख करेंगे कराची का और वहाँ पर मौजूद हैं उबैद शाह, उनसे जानने की कोशिश करेंगे। उबैद, बताइएगा कराची में इंतजामात कैसे आप देख रहे हैं? सिक्योरिटी जो फोर्सेस हैं कितनी बड़ी तादाद में मौजूद हैं? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त नुमाइश चौरंगी पर मौजूद हूँ। नुमाइश चौरंगी के करीब नश्तर पार्क है, जहाँ से 9 मुहर्रमुल हराम का मरकजी जुलूस बरामद होता है। 12 बजे अल्लामा शहंशाह हुसैन नकवी जो है वो मजलिस बपा करेंगे और 1 बजे अज़ादारान जो है यहाँ से रवाना होंगे अपने रवायती रास्तों से होते हुए इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानिया खारा दर पर ये जुलूस इख्तिताम पजीर होगा। 12 बजे मजलिस होगी और उसके बाद 1 बजे नश्तर पार्क से जुलूस बरामद होगा और 1:30 बजे इमाम बारगाह अली रजा पर नमाज ज़ोहर अदा की जाएगी। जहां तक सिक्योरिटी सूरत हाल की बात है तो इस वक्त शहर भर में 15,000 से ज्यादा सिक्योरिटी एहलकारों को तैनात किया गया है, जिसके अलावा पुलिस और रेंजर्स की जो नफरी है वो अलहदा है। इस वक्त सिर्फ मरकजी जुलूस की सिक्योरिटी के लिए 5,000 से ज्यादा पुलिस एहलकारों को तैनात किया गया है। इसके साथ ही साथ स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट के 90 स्नाइपर्स को बुलंदबाला इमारतों पर तैनात किया गया है, जो कि मरकजी जुलूस के जो रवायती रास्ते हैं उनके रास्तों में आने वाली जो बुलंदबाला इमारतें हैं वहां पर तैनात होंगे। इस वक्त अज़ादारान की बड़ी तादाद जो है वो नश्तर पार्क पहुंचना शुरू हो गई है। बच्चे, खवातीन की बड़ी तादाद है, बुजुर्गों की बड़ी तादाद है जो इस वक्त नश्तर पार्क पहुंचना शुरू हो गए हैं। यहाँ पर आने से कबल न सिर्फ जाफर तैयार स्काउट्स बल्कि पुलिस के जो एहलकार हैं वो जामा तलाशी ले रहे हैं। बैग्स वगैरह की तलाशी लेने के बाद खवातीन एहलकार भी हैं, खवातीन स्काउट्स भी यहाँ पे मौजूद हैं। तलाशी लेने के बाद उनको नुमाइश चौरंगी आने की इजाज़त दी जाती है और उसके बाद नश्तर पार्क में भी तलाशी का सिलसिला किया जाता है। इस वक्त जो बम डिस्ट्रॉय स्क्वाड है वो उसने भी इलाके की स्वीपिंग मुकम्मल कर ली है। सुराग रसा कुत्तों की मदद से इलाके का मुकम्मल तौर पर स्वीपिंग की गई है। इसके साथ ही साथ जो स्पेशल ब्रांच है वो भी यहाँ पर तैनात है। रेंजर्स की ने भी यहाँ पर अपना कैंप लगा रखा है। जब मरकजी जुलूस निकलेगा तो रेंजर्स के कमांडोज और स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट के कमांडोज फ्रंट पे रहेंगे आला अफसरान के साथ और जुलूस के आगे चलेंगे और उसके बाद पूरा जुलूस होगा। 5,000 से ज्यादा एहलकार यहाँ पर सिर्फ नश्तर पार्क से जो जुलूस बरामद होगा और इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानी खारा दर पर इख्तिताम पजीर होगा उसकी सिक्योरिटी पर तैनात है। शहर भर की जो इमाम बारगाह है उनमें 15,000 है। 305 इमाम बारगाहों को हसास करार दिया गया है, जबकि 62 इमाम बारगाहों को इंतहाई हसास करार दिया गया है। जी ठीक है, उबैद हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। पेशावर का रुख करेंगे, शाहिद खान वहाँ पर मौजूद हैं, उनसे मजीद अपडेट लेंगे। शायद बताएगा ओवरऑल क्या सिचुएशन देख रहे हैं आप, सिक्योरिटी के क्या इंतजामात हैं, कंट्रोल रूम्स कायम किए गए हैं? जी शायद आपसे एक बार फिर से राब्ता कायम करने की कोशिश करेंगे। एक बार फिर से रुख करेंगे हम मुल्तान का, इमरान जट वहाँ पर मौजूद हैं। इमरान बताएगा मुल्तान में क्या मनासिर देख रहे हैं आप, मुल्तान में सिक्योरिटी सिचुएशन कैसी है? जी बिल्कुल, मुल्तान में भी 9 मुहर्रमुल हराम के हवाले से मुल्तान के अंदर आज छोट बड़े 80 के करीब जुलूस हैं वो निकाले जाएंगे और मजालिस बर्पा की जाएंगी, जबकि मरकजी जुलूस जो है मुल्तान में मुमताज़ाबाद से बरामद होगा और वो अपने रवाती रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह मुमताज़ाबाद के ऊपर ही इख्तिताम पजीर हो जाएगा। सिक्योरिटी की अगर बात की जाए तो 2200 से ज़ायद एहलकार जो है वो 9 मुहर्रमुल हराम के मौके के ऊपर शहर भर में ड्यूटी के फराइज सर अंजाम देंगे, जबकि जितने भी जो गुजरगाहें हैं या
रास्ते हैं इमाम बारगाहों के, वहाँ पे फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजामात किए गए हैं और वॉक थ्रू गेट लगाए गए हैं और जितने भी अज़ादार हैं वो अपनी मुकम्मल चेकिंग के बाद ही इमाम बारगाह की तरफ जा सकेंगे। और इसी तरीके से जनूबी पंजाब भर की अगर बात की जाए तो मुल्तान रीजन की बात की जाए तो मुल्तान रीजन के अंदर तकरीबन 156 के करीब मजालिस जो है वो बर्पा की जाएंगी और जुलूस निकाले जाएंगे। तकरीबन 4000 से जायद पुलिस सिक्योरिटी एहलकार जो हैं वो मुल्तान रीजन के अंदर ड्यूटी के फराइज सर अंजाम देंगे, जबकि वॉलंटियर्स का होगा उनके साथ। उसके साथ साथ 1122 का भी बिल्कुल तमाम मजालिस के अंदर अलर्ट बैठा है किसी भी नाकानी सूरत हाल से निपटने के लिए। तो ओवरऑल देखा जाए मुल्तान शहर के अंदर सिक्योरिटी के 9 मुहर्रम हराम के हवाले से फुल प्रूफ इंतजाम मौजूद हैं और जितने भी अज़ादार हैं उनकी मुकम्मल चेकिंग के बाद ही उनको मजालिस के अंदर जाने की इजाज़त दी जा रही है। ठीक है इमरान, हर बार ही हम देखते हैं सबीलें लगाई जाती हैं, वहाँ पर लंगर का एहतमाम भी किया जाता है। अच्छा, पेशावर का भी रुख कर लेते हैं। शाहिद खान ने एक बार फिर से ज्वाइन किया है। शायद आप बताइएगा ओवरऑल क्या सिचुएशन देख रहे हैं, सिक्योरिटी इंतजामात कैसे हैं पेशावर में? हराम का जुलूस जो है आज हुसैनिया इमाम बारगाह हुसैनिया बरामद होगा और यहाँ से जो अज़ादार है वो यहाँ से ग्रीन शादी हाल चौक और उससे फिर कालाबाड़ी पहुँचेंगे। कालाबाड़ी में नमाज ज़ुहरैन अदा करेंगे। ज़ुहरैन के बाद जो है जो शुरका है वो आज़ादारी करते हुए जंजीर ज़नी करते हुए फुवारा चौक के मकाम पर पहुँचेंगे। वहाँ से फिर मुख्तसर क़याम के बाद जो है वो दोबारा जो आज़ादार है वो इसी इमाम बारगाह पर आएँगे और यहाँ पर जुलूस जो है वो इख्तिताम पजीर होगा। इस हवाले से जो सिक्योरिटी के काफ़ी सख्त इंतजाम किए गए हैं। पूरा जो सदर है उसको सील कर दिया गया है मुकम्मल तौर पे और इमाम बारगाह के आसपास तकरीबन 4 अतराफ में पुलिस की भारी नफरी जो है वो तैनात की गई है। सुराग रस्सा कुत्तों के ज़रिए एरिया को क्लियर कर दिया गया है और प्लान कुछ इस तरह है कि जब जुलूस निकलेगा तो जुलूस के आगे और पीछे जो है वो पुलिस एहलकार होंगे और उसके साथ साथ चलते होंगे। इस हवाले से जो CCTV कैमरे भी नस्ब किए गए हैं। मुख्तलिफ पुलिस अफसरान और ज़िली इंतज़ामिया की जानिब से इस एरिया के दौरे भी किए गए हैं और दौरे मज़ीद भी जारी है। मजमूई तौर पर देखा जाए तो पूरे पेशावर के लिए तकरीबन 13,500 पुलिस एहलकार जो है मुख्तलिफ इलाकों में तैनात किए गए हैं। CCTV कैमरे भी बनाए गए हैं। कमांड पोस्ट कायम किया गया है। जहाँ से शाहिद खान हमें पेशावर से अपडेट कर रहे थे। कराची से उबैद शाह और मुल्तान जट हमारे साथ मौजूद थे। ब्रेक लेते हैं नाजरीन, ब्रेक के बाद आपको दोबारा ज्वाइन करेंगे। वेलकम बैक। वाक़या करबला से हमें बेशुमार सबक हासिल होते हैं दीन की सरबुलंदी की खातिर। जिस तरह हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने साथियों समेत अपनी जानों का नजराना दिया और रहती दुनिया ऐसे ही याद रखा जाएगा। ये सबक सिर्फ आलम इस्लाम के लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए है। इसलिए जोशमली आबादी ने कहा था, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। मुहर्रम उल हराम का ये मुक़द्दस महीना हमें बाहमी रवादारी, अख़ुव्वत, इत्तेहाद और यगानगत का दर्स देता है और आज का दिन इस अमर का मुतकाज़ी है कि हम अपने मसलक पर अमल करते हुए दूसरों के अकायद को मत छेड़ें क्योंकि दुनिया के किसी भी मज़हब में दीगर अक़वाम के मजहबी अकायद पर तनकीद का दर्स नहीं दिया जाता और ये हम सबको समझने की ज़रूरत है। हम जो फ़िरक़ों में बढ़ चुके हैं, मसलकों में बढ़ चुके हैं, मजहबी आज़ादी हर इंसान का पैदाइशी हक़ है और किसी की आज़ादी सल्ब करना अच्छी अक़वाम का शेवा नहीं होता। इसलिए हमारी इस रोज़ तमाम अहले इस्लाम से दरख्वास्त है कि वो मसलकी इख्तलाफात को पसे पुश डालकर अख़ुव्वत व मोहब्बत की ऐसी फ़ज़ा पैदा करने में अपना किरदार अदा करें कि अमन की फ़ाख्ताएँ उड़ती नज़र आएँ और पाकिस्तानी उम्मा का किरदार दीगर अक़वाम के लिए बाइस तकलीद हो। आज इस अहम मौजू पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है अब्दुल शकूर हक्कानी, मजहबी स्कॉलर हैं और मनकबत के लिए मोहम्मद अमजद नक्शबंदी हमारे साथ इन कॉन्वर्सेशन होंगे। अब्दुल शकूर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो मैं यही चाहूँगा कि सानिया करबला कब, कैसे और क्यों कर पेश आया, इस पर आप रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन इला यौमिद्दीन। जब यजीद वली अहद बना और उसने खिलाफत संभाली तो उसने ये ज़ोर दिया कि जो बड़े बड़े सहाबा हैं उनसे बैत ली जाए, जब तक उनकी बैत नहीं होगी उस वक़्त तक मैं मजबूत नहीं हो सकूँगा। मदीना मुनव्वरा में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मौजूद थे, हज़रत अब्दुल्ला बिन हंज़ला मौजूद थे, अब्दुल्ला बिन अब्बास मौजूद थे और बड़े सहाबा मौजूद थे।
تو اس لیے اس نے زور دیا کہ مدینہ کے جو صحابہ ہیں وہ خاص طور پر بیعت کر لیں. تو مدینہ میں جو گورنر تھا اس نے بلایا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور رات کو بلا کر اس نے کہا کہ ہمیں خط آیا ہے یزید کا، تو آپ جو ہے اس کی بیعت کریں. تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ تو نہیں ہو سکتا، ہمیں سوچنے کا موقع دیا جائے. وہاں سے نکلنے لگے تو مروان بن حکم، ایک ظالم حکمران، یہ پہلے گورنر رہا ہے مدینہ کا، تو یہ بھی بیٹھا ہوا تھا. تو اس نے کہا کہ حسین کو زندہ نہ جانے دو، اسے یہیں قتل کر دو ورنہ یہ تمہارے لیے خطرناک ثابت ہوگا. اس پہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے ڈانٹا کہ تم کون ہو ہماری زندگی کے فیصلے کرنے والے، تمہیں کس نے اختیار دیا؟ بہرحال جو گورنر تھا وہ تھوڑا نرم دل تھا، تو اس لیے آپ وہاں سے نکلے اور فوراً آپ وہاں سے پھر جو ہے مکہ مکرمہ آ گئے. وہاں حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کی حکومت تھی. اور میں یہ بات بھی عرض کرتا چلوں کہ واحد مکہ مکرمہ ایسا شہر ہے جس پہ یزید کی ایک دن بھی حکومت نہیں رہی. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے نواسے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی حکومت وہاں پر رہی ہے. آپ جب وہاں تشریف لے گئے تو آپ کو یہ اندازہ تو ہو گیا تھا کہ یہ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں اور یا بیعت لینا چاہتے ہیں، دونوں میں سے ایک بات ہے. تو مدینہ سے جب مکہ آ گئے تو مکہ بھی حج کے دنوں میں آپ کو محسوس ہوا کہ ہو سکتا ہے کہ حاجی احرام کی حالت میں کوئی اسلحہ لے کے آئے ہوئے ہوں اور مجھے قتل کر دیا جائے. اس لیے 8 ذوالحج کو آپ وہاں سے کوفہ کی طرف روانہ ہو گئے. اور کوفہ والوں نے چونکہ لاکھوں خطوط لکھے تھے آپ کو، اور اس میں یزید کی بدکرداری بھی لکھی تھی کہ یزید ٹھیک نہیں ہے، ہم نے اس کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کی، آپ زیادہ حقدار ہیں کہ آپ امیر المومنین ہوں، آپ تشریف لائیں، ہم آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں. تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے پہلے اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا کہ حالات کا جائزہ لو. جب وہ وہاں پہنچے تو بہت سارے لوگوں نے ان کے ہاتھ پہ بیعت کر لی کہ ہم آپ کے ہاتھ پر امام حسین کی بیعت کرتے ہیں. تو انہوں نے ویسی واقعات لکھ دیے کہ حالات بہت سازگار ہیں، بہت اچھے ہیں، لوگ ہمارے ساتھ ہیں، آپ تشریف لے آئیں. لیکن جب ان کو پتہ چل گیا کہ حضرت امام حسین سفر پہ رواں ہو چکے ہیں تو ان کوفیوں نے مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا اور بیعت بھی ختم کر دی. ادھر سے یزید نے جو ہے وہ دباؤ ڈالا تو اس کے گورنر نے لوگوں کو ڈرایا دھمکایا کہ خبردار امام حسین کا ساتھ نہیں دینا. تو اس طرح امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سفر کرتے کرتے کربلا کے مقام پہ پہنچے. لیکن شکور صاحب کیا وجہ بنی؟ کوفیوں نے اتنے خط بھی لکھے تو پھر کیوں اپنا طرز عمل بدل لیا، اپنا رویہ کیوں بدل لیا؟ اس کی کیا وجہ تھی؟ دیکھیے جس طرح ہمارے ملک میں بھی جمہوریت کے نعرے لگتے ہیں، لیکن جب ڈکٹیٹر آتا ہے تو سب بلوں میں گھس جاتے ہیں نا، کیونکہ ظاہر ہے ڈکٹیٹر کے سامنے کون ٹھہرتا ہے، اس کے سامنے تو قانون کوئی نہیں ہوتا. تو کوفیوں کو جب ڈرایا گیا کہ اگر تم نے امام حسین کا ساتھ دیا یا ان کے ہاتھ پہ بیعت کی تو تمہیں قتل کر دیا جائے گا، تمہارے گھروں کو اجاڑ دیا جائے گا. تو ظاہر عوام تھی، عوام پھر سہم جاتی ہے، اس لیے انہوں نے پھر ساتھ نہیں دیا. اور کربلا کی زمین پر پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ کے گھرانے سمیت شہید کیا گیا. پہلے آپ کے گھرانے کے بہت سارے افراد شہید ہوئے، پھر آخر میں آپ بھی شہید ہوئے. تو یہ جو واقعہ ہے یہ اصل میں ہمیں پیغام دیتا ہے. ایک تو پیغام یہ ہے کہ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، کہ جب شہید اپنی جان کا نذرانہ دے دیتا ہے تو دیکھنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ ختم ہو گیا یا اس کا نظریہ ختم ہو گیا، لیکن نہیں، اس کی شہادت کے خون سے وہ نظریہ آئندہ آنے والی نسلوں تک پہنچتا ہے، آج تک چل رہا ہے. تو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت وہ آنے والی قوم کے لیے حیات ہے. تبھی تو ہمیں زندگی گزارنے کا سلیقہ مل رہا ہے، سہارا مل رہا ہے. تو جب مسلم بن عقیل کو شہید کیا گیا، امام حسین کو جب اس کی اطلاع مل گئی تھی تو پھر انہوں نے اپنا سفر کیوں جاری رکھا؟ وہ راستے میں تھے اور وہ یہ چاہتے تھے کہ میں وہاں پہنچ کر خود حالات کو بھی دیکھوں اور ہو سکتا ہے کوئی مذاکرات کی صورت نکل آئے، جیسا ٹیبل ٹاک جو ہے. حضرت امام حسین یہی چاہتے تھے کہ بیٹھ کر مذاکرات کے ذریعے سے معاملات کو طے کیا جائے. جیسے ایک آدمی برا ہوتا ہے، مجھے بھی پتا ہے کہ وہ برا ہے اور وہ کرسی پہ بیٹھ گیا ہے، اور مجھے یہ بھی امید ہو
کہ اگر میں اس کو سمجھاؤں گا تو یہ بات مان جائے گا. تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ یہ چاہتے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ مذاکرات کے ذریعے سے معاملات ٹھیک ہو جائیں اور وہ اپنی بدکرداریاں اور اپنا فسق، اپنے فجور، اپنے ظلم، ان کو وہ چھوڑ دے. تو آپ یہ چاہتے تھے، اس لیے آپ نے سفر جاری رکھا. اور آپ ویسے بھی نقل مکانی کر کے آ رہے تھے، کیونکہ کوفہ پہلے بھی تو دارالخلافہ تھا، کیپٹل تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جب خلیفہ بنے تھے تو کوفہ کو اپنا کیپٹل بنایا تھا نا. تو پھر کوفیوں نے جب آپ کو شہید کر دیا تو آپ پھر مدینہ، حضرت امام حسین مدینہ چلے گئے تھے. تو اب جب آ رہے تھے تو تب بھی آپ کو بڑے بڑے صحابہ نے یہ سمجھایا تھا کہ دیکھو وہاں نہ جاؤ، کوفہ والے بے وفا لوگ ہیں، انہوں نے آپ کے والد کے ساتھ بے وفائی کی ہے تو وہ آپ کے ساتھ بھی وفا نہیں کریں گے. لیکن آپ کے ذہن میں یہ تھا کہ لاکھوں خطوط جو آئے ہیں تو اتنے لوگ مجھے بلا رہے ہیں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ پھر سارے کے سارے مکر جائیں گے. آپ کو تو اندازہ نہیں تھا. اب یہ جو واقعہ ہو گیا، اب اس پہ جو میسج ہے، جو پیغام ہے، وہ میں مختصراً عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آپ ساری زندگی دیکھیں کہ صرف یہ نہیں ہے کہ پیدا ہوئے 6 سال کے بچے تھے، اس کے بعد ڈائریکٹ شہید ہو گئے. درمیان میں آپ نے جو زندگی گزاری ہے، تقریباً 58 سال کی زندگی آپ نے گزاری ہے. ٹھیک ہے، اس میں آپ کے فضائل بہت زیادہ ہیں، آپ کے مناقب بہت زیادہ ہیں، لیکن اس میں آپ کی جو سیرت ہے اس کو دیکھیے کہ جسے حق سمجھا ہے اس کے ہاتھ میں ہاتھ دیا. یہ امام حسین نے، یہ آپ کی سیرت ہے، آپ کا کردار ہے. جسے حق سمجھا اس کے ہاتھ میں ہاتھ دیا اور جسے باطل سمجھا اس کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا. تو اس سے کیا پتہ چلا؟ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو خلیفہ برحق سمجھا، آپ نے ان کے ہاتھ میں ہاتھ دیا، ان کے پیچھے نمازیں پڑھی اور ان کے حکم پر جہاد میں شریک بھی ہوئے. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا دور آیا، ان کو خلیفہ برحق مانا، ان کے ہاتھ میں ہاتھ دیا اور ان کے حکم پر بھی جہاد میں شرکت کرتے رہے. پھر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا دور آیا، ان کو خلیفہ تسلیم کیا، ان کے ہاتھ میں ہاتھ دیا اور ان کے حکم پر بھی جہاد میں شریک ہوتے رہے. حتیٰ کہ جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے گھر کا باغیوں نے محاصرہ کر لیا، کہ گھر کا گھیراؤ کر لیا، تو دروازے پر پہرا دینے والے امام حسن اور امام حسین رضی اللہ عنہما تھے. تو وہیں سے آپ نے یہ شہادت کا بھی سبق لیا تھا اور اخیر وقت تک آپ وہاں پہرا دیتے رہے. اس کے بعد آپ کے والد خلیفہ بنے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو وہ تو والد بھی تھے اور امیر المومنین تھے، تو ان کے ہاتھ میں ہاتھ دیا. پھر ان کی شہادت کے بعد آپ کے بھائی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت ملی، تو آپ 6 مہینے تک خلیفہ رہے. تو حضرت امام حسین نے اپنے بھائی کے ہاتھ میں ہاتھ دیا، ان کو خلیفہ تسلیم کیا. لیکن آگے میسج کیا دے رہے ہیں کہ بڑا بھائی باپ کی طرح ہوتا ہے. جب بڑے بھائی نے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صلح کر لی اور خلافت ان کے حوالے کر دی، تو چھوٹے بھائی امام حسین نے بھی صلح کر لی اور انہوں نے بھی امیر معاویہ کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا. اب جب یزید آیا ہے تو امام حسین نے بیعت سے انکار کر دیا کہ میں اسے خلیفہ نہیں مان سکتا. تو مسئلہ یزید کی بادشاہت کا تھا یا حکم الہی نہ ماننے کا تھا، یا جس طرح یزید کا غلط کاموں میں ملوث ہونا تھا؟ یزید کا جو فسق تھا، اس کے جو برے کام تھے، ان کی وجہ سے یہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ فرمایا کہ یزید اس لائق ہی نہیں ہے کہ خلیفہ بنے. ان کو تو بہت ساری باتیں پتہ تھی اور لوگوں میں مشہور بھی ہو جاتی ہے باتیں، اس لیے وہ کہتے تھے یہ اس لائق نہیں ہے کہ یہ خلیفہ بنے، تو اس لیے آپ نے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا. تو یہاں سے ہمیں کیا میسج مل رہا ہے کہ جب حق کو حق سمجھو تو ہاتھ میں ہاتھ دے دو، لیکن جسے باطل سمجھو اس کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دینا. امام حسین نے پہلے تمام خلفاء کو حق مانا تو بیعت کی ہے، یزید کو حق نہیں مانا تو اس کے ہاتھ میں بیعت نہیں کی. اب یہ ہے کہ یزید پوری امت مسلمہ کی نظر میں فاسق و فاجر ہے، ظالم ہے، جابر ہے، امام حسن کا قاتل بھی ہے، امام حسین کا قاتل بھی ہے. تو ایسے لوگوں کا ساتھ تو ہم نہیں دے سکتے، کیونکہ قرآن کریم نے خود کہا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، ظالموں کی طرف تمہارا جھکاؤ نہیں ہونا چاہیے، تمہارا جھکاؤ ہمیشہ مظلوم کی طرف ہونا چاہیے. اگر تم ظالموں کی طرف جھکاؤ رکھو گے تو فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ، تمہیں جہنم میں جانا پڑے گا. یہ اللہ کا قرآن بتا رہا ہے. اور رہتی دنیا تک ہم یہ دیکھیں گے کہ یہی سب سے بڑی قربانی ہے، یہی ایک سب سے بڑا سبق ہے جو ہمیں بھی ملا ہے، پوری عالم اسلام کے لیے ہے، پوری دنیا کے لیے بھی ہے. خود تو انسان ایک قربانی دے دیتا ہے، لیکن جو حضرت امام حسین کے ساتھی ان کے ساتھ موجود تھے، اہل خانہ موجود تھے، ان کی قربانی بھی بہت بڑی ہے، بہت بڑی قربانی ہے. اپنی ذات سے زیادہ قربانی جو ہوتی ہے اپنی اولاد کی ہوتی ہے.
देखे ना, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में अल्लाह ने बेटा दिया, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। अब अल्लाह फरमा रहे हैं कि इसको ज़िबा कर दो। अब ज़िबा करने से पहले आंखों में पट्टी बांध रहे हैं, क्यों? कि कहीं वो जो पिदराना शफकत है वो आड़े ना आ जाए। क्यों? इंसान अपने ऊपर सब कुछ बर्दाश्त कर लेता है, अपनी औलाद का गम बर्दाश्त नहीं करता। तो यहां से ये देखिए कि करबला के मैदान में जब आपके बच्चे शहीद हो रहे हैं, आपके भाई शहीद हो रहे हैं, तो आप पे क्या गुजर रही होगी? सामने देख रहे हैं, अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं, तो आप पे क्या गुजर रही होगी? और बाद लोग कह देते हैं क्या इस्लाम में और शहादतें नहीं है? लेकिन बहुत शहादतें हैं, इसमें कोई शक नहीं है, बड़ी मजलूमाना शहादतें हैं। सैयदुल शुहदा हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला ग़ज़वा उहद में शहीद हुए, मुसला किया गया आपका, यानी आपकी लाश की बेहुरमती की गई, अल्लाह के नबी की आंखों से आंसू जारी हो गए। आपने यहाँ तक फरमा दिया कि अगर मुझे कब्जा मिल गया ना तो 70 काफरों का यही हाल करूंगा, लेकिन अल्लाह ने फरमाया मेरे महबूब सब्र से काम लीजिए, ये ज्यादा बेहतर है। शहादत तो वो भी है, शहादतें और भी हैं, लेकिन इस शहादत की अजमत इस वजह से है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाडले हैं और वो सहाबी हैं जो आपके नवासे हैं, जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं, जिनके कान में अजान अल्लाह के नबी ने दी है और जिनका नाम अल्लाह के नबी ने रखा है, जिनको अल्लाह के नबी ने अपनी जुबान मुबारक चुसवाई है, अपना लुआब हजरत इमाम हुसैन के मुंह में दाखिल किया है। तो इसलिए इनकी बहुत सारी फजीलतें हैं। और फिर जब औलाद की शहादत होती है तो वो ज्यादा दुख होता है ना, तो हजरत इमाम हुसैन की इस शहादत पर नबी को दुख होगा, इसलिए इस शहादत को फजीलत है और अजमत है, इसका चर्चा इसलिए ज्यादा होता है कि इस शहादत पर हमारे नबी को ज्यादा दुख है। और फिर रिवायात में मौजूद है, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं कि 10 मुहर्रम ही को मैंने दोपहर के वक्त कैलूला जब किया, दोपहर को सोते थे, तो मैंने देखा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ला रहे हैं, बाल बिखरे हुए हैं और हाथ में एक प्याला है जिसमें खून है। तो मैं हैरान हुआ, मैंने पूछा या रसूल ये क्या है? फरमाया ये मेरे नवासे हुसैन का खून है। और आप गमजदा थे, परेशान थे। फिर आपने ये भी फरमाया क़यामत के दिन मैं हुसैन की वकालत करूंगा। तो ये भी तो सोचिए, जिसका वकील इमामुल अंबिया होगा, क्या वो उसका मद्दे मुकाबिल वो कभी बच सकता है? जो जालिम कातिल हैं उनके खिलाफ जब अल्लाह के नबी केस करेंगे और नबी वकील होंगे तो नबी के मुकाबले पे कौन आ सकता है? और नबी वकील हो तो नबी के मुकाबले पे कौन जीत सकता है? तो इसलिए हम तमाम उम्मत मुस्लिमा को ये पैगाम भी देते हैं, और पहले भी है ये पैगाम, और पहले भी लोग अमल कर रहे हैं कि लोग इमाम हुसैन के साथ हैं, यजीद के साथ कोई नहीं है। और इस पे एक अजीब बात देखिए, हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला जब करबला में शहीद होते हैं, आपका कुंबा शहीद हो जाता है, तो एक बेटा बचता है इमाम ज़ैनुल आबिदीन, एक बेटा बचता है, और उधर यजीद के 15 बेटे हैं, 5 बेटियां हैं, लेकिन उसकी नस्ल नहीं चली। 20 बच्चे होने के बावजूद नस्ल नहीं चली। आज दुनिया में कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि मैं यजीद की औलाद में से हूं। लेकिन इमाम हुसैन को देखिए कि एक बेटा बचा था, रब ने उसकी जिंदगी में ऐसी बरकत दी कि आज पूरी दुनिया में सादात मौजूद है, पूरी दुनिया में सादात मौजूद। और लोग कहते हैं जी इतने सादात कहां से आ गए? अल्लाह ने यह सिलसिला महफूज रखना था। क्यों? आगे जो हालात आ रहे हैं, इमाम मेहदी का जो ज़हूर होना है, इमाम मेहदी जो दुनिया में तशरीफ लाएंगे, तो वो भी तो हजरत फातिमा की औलाद में से आएंगे, वो भी तो इमाम हुसैन की औलाद में से आएंगे। तो ये तो सादत है कि एक देखिए मजलूमियत की इंतहा है करबला में, बेशक। और अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया जब सारी जुल्म से भर जाएगी फिर मेरी औलाद में से एक आएगा जिसका नाम मोहम्मद होगा, उसके बाप का नाम अब्दुल्ला होगा, उसकी माँ का नाम आमना होगा, वो मेरी बेटी फातिमा की औलाद में से होगा, और वो कबीले कुरैश से होगा, और वो फिर जब खिलाफत संभालेगा, यानी इमाम मेहदी जिनका लक़ब होगा, तो दुनिया के जुल्म को मिटा देगा। उधर मजलूमियत की इंतहा है और इधर उन्हीं की नस्ल में से आने वाला जुल्म का सिफाया करने वाला होगा। तो ये देखिए, ये सारा सादात ही का तो सिलसिला है। और अल्लाह ने हलाल में बरकत रखी होती है और जो हराम होता है उसमें बरकत नहीं होती। तो देखो, यजीद की नस्ल नहीं चली, इमाम हुसैन की नस्ल आज भी मौजूद है और क़यामत तक मौजूद रहेगी। बहुत शुक्रिया अब्दुल शकूर हक्कानी, मजहबी स्कॉलर, हमारे साथ इन कॉन्वर्सेशन थे। मनकबत के लिए मोहम्मद अमजद नक्शबंदी हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोग्राम के इख्तिताम की जानिब हम बढ़ रहे हैं। जी अमजद साहब। जी जुर्रत पर जहाने
رنگ و بو سجدے میں ہے، جس کی جرت پر جہانے رنگ و بو سجدے میں ہے، جس کی جرت پر جہانے رنگ و بو سجدے میں ہے، آج وہ رمز آشنائے سر ہو سجدے میں ہے، آج وہ رمز آشنائے سر ہو سجدے میں ہے۔ اے حسین ابن علی تجھ کو مبارک عروج، اے حسین ابن علی تجھ کو مبارک عروج، آج تو اپنے خدا کے روبرو سجدے میں ہے، آج تو اپنے خدا کے روبرو سجدے میں ہے۔ ابن زہرا تیری شان عبادت کو سلام، ابن زہرا تیری شان عبادت کو سلام، سر پہ قاتل آ چکا ہے اور تو سجدے میں ہے، سر پہ قاتل آ چکا ہے اور تو سجدے میں ہے۔ اللہ اللہ تیرا سجدہ اے شبیہ مصطفیٰ، اللہ اللہ تیرا سجدہ اے شبیہ مصطفیٰ، جیسے خود ذات پیمبر ہو بہو سجدے میں ہے، جیسے خود ذات پیمبر ہو بہو سجدے میں ہے، آج وہ رمز آشنائے سر ہو سجدے میں ہے۔ جزاک اللہ۔